अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। अच्छा जी। उसूलुल फ़िक़्ह में बुनियादी तौर पर लुग़वी कवायद होते हैं। यानी अगर इसको आसान लफ्ज़ों में समझ आए तो ये अ, लुग़त की जो दलालत की बहस है ना, यानी हम जो आम तौर पे पढ़ते हैं ना वो ज़्यादा से ज़्यादा नहवुल एराब पढ़ते हैं। हम जो नहव की किताबों में पढ़ते हैं ना, इसको ऐसे पढ़ना है और रफ़ा मंसूब जार वगैरह, उसी के दौरान एक चीज आती है जिसको हम नहवुल अदिल्लत वल इस्तिदलाल कहते हैं। तो ये सारे ही लुग़वी बातें हैं। यानी उसूलुल फ़िक़्ह को बुनियादी तौर पर अगर बयान किया जाए ना, उसूलुल फ़िक़्ह इस चीज का नाम है, तो आप कहेंगे कि यार लुग़त अरबी के ऐसे कवायद का नाम है जिनके जरिए से आप किताब व सुन्नत से आपने इस्तिंबात करना है। तो किताब व सुन्नत ही की रोशनी में ये एक शरई लुगत की एक शरई इस्तिलाहात लुगवी शरई इस्तिलाहात कायम की गई हैं। तो अब उसूल फ़िक़्ह के अंदर ये कलमा कलाम जुमला खबरिया इंशाइया इसकी भी बहस होती है। और ये वो है जो आप इतना आसानी से समझ चुके हैं। मतलब ये जो कलाम के बारे में खबर, जुमला खबर इंशा, ये ऐसा सबक है कि इसमें आपको कोई भी मुश्किल नहीं पेश आने वाली। ये वैसा सबक है जो आप इब्तदाई क़वाइदुन नहव से लेके पढ़ रहे हैं। तो इसको यहाँ शामिल क्यों किया गया है? देखें, खबर का एक अपना माना होता है। जैसे अमर आ गया है, अमर का एक अपना माना होता है। नहीं के कई मानी होते हैं। नहीं किन किन मानी के लिए आती है, अमर किन किन मानी के लिए आता है, खबर किन किन मानी के लिए आती है। शर्त आए, और इसी तरह जुमला जो कसम होता है, जो जुमला ताज्जुब होता है, उसके क्या, तो जब किताब सुन्नत में कोई खबर आएगी तो उसके क्या असरात होंगे अहकाम व मसाइल पर। जब किताब सुन्नत में कोई अमर का सीगा आएगा तो उसके क्या असरात होंगे। किताब सुन्नत में कोई नहीं का सीगा आएगा तो उसके क्या असरात होंगे। किताब सुन्नत में जो भी कलाम आएगा तो जाहिर है वो लुगत अरबी से बन के बना है। तो वो लुगत अरबी में उस कलाम की मानवी हैसियत क्या है, जो मानवी हैसियत उसकी वही हो वहां पर होगी। किताब सुन्नत में उसके दर्ज होने से पहले जो उसकी लोवी, यानी जिस जबान से वो आया है, अरबी जबान है जो कि असल, तो वो अरबी जबान में जुमला खबरिया के क्या अहकाम होते हैं, अरबी जबान के अंदर जुमला इंशाइया के क्या अहकाम होते हैं। तो वो अहकाम हमें किताब व सुन्नत जो कि उनकी ज़बान असल में अरबी है, उससे अहकाम व मसाइल के इस्तेंबात में भी मदद देते हैं। तो इसलिए ये लुग़वी बहूस भी इसमें की जाती है। शेख साहब फरमाते हैं अल कलाम, ये वही कलाम है जो आप नहव में भी पढ़ रहे हैं। तारीफ हो इसकी तारीफ, अल कलाम लुगतन लुग़वी एतबार से, अल लफ्जुल मौदू लिमानन। अच्छा, कलाम जो होता है ना लुगत में, ऐसे लफ्ज को कहते हैं जो एक कोई माना देने के लिए बनाया गया। मिसाल के तौर पर जईद कलाम है, लुगवी एतबार से जईद कलाम है। ज़रबुन कलाम है, और फारासुन कलाम है। ठीक है। उर्दू में बोलें तो गलास कलाम है। ठीक है। घोड़ा कलाम है। ठीक है। मट्टी कलाम है। पानी कलाम है जी। में, फी, अरबी के अंदर अला। ठीक है, ये कलाम है। ये कलाम है सारे। आप ऐसे कह सकते हैं कि कोई भी लफ्ज जो माना देता है ना, बा माना लफ्ज, तो अरबी में उस मतलब चाहे वो मुफरद है, मुरक्कब है, जो भी बा माना है, जुमला है, जुमला नहीं है, नाकिस है, ताम है, हर चीज को लुगवी एतबार से कलाम कह देते हैं। कलाम कह देते हैं। जैसे कि कलेमा, इस्तिलाही एतबार पर तो आप कहते हैं ना कि लफ्दुन वुदिया लिमानन मुफरदिन, ये वाला तर्जुमा आप करने हैं। लफ्दुन वुदिया लिमानन मुफरद, ये आप इस्तिलाही तारीफ में कलमा की तारीफ करते हैं। लेकिन लुगवी एतबार से आप कलमा किसको कहते हैं? लुगवी एतबार से कलमा हर बात को कहा जाता है, चाहे वो मतलब मुफरद हो, चाहे वो मुरक्कब हो, बल्कि मुरक्कब और मुफीद जुमलों पर यह लफ्ज़ कलमा अरबी लुगत के अंदर लुगवी यानी नहव की इस्तिलाह के अलावा लुगवी एतबार से तो ये मुफीद जुमलों या मुफीद कलिमात, जुमला मुफीदा वगैरह के ऊपर ये बोल दिया जाता है। और कुरान मजीद में भी इसकी मिसालें मौजूद हैं।
लुगत में किसको कलाम आपने कहते बताया हैं था? लफ्जुन वुज़िया लिमानन मुफरत। मुफीदन। नहीं, मुफरत, अच्छा। हाँ, वो कलमा नहीं, मैं तो कलमा जो आप कलमा की जो कलीमा की जो आप तारीफ पढ़ते हैं नहव में, वो क्या पढ़ते हैं? लफ्जुन वुदिया लिमानन मुफरदिन, यही पढ़ते हैं ना आप? जी जी जी। हाँ, यही तारीफ है। तो ये कलमा की इस्तिलाही ठीक है। तारीफ है जो नहव वालों ने की है। तो वैसे कलमा, वैसे जुमले मुफीदा को, जुमले मुफीदा को, जो मुफीद जुमले होते हैं, मिसाल के तौर पर जा जईदुन, लुगवी एतबार से ये कलमा है, ठीक है। इदरिब, इदरिब, इदरिब खालिदन, इदरिब खालिदन, ये क्या है? ये कलमा है। किस एतबार से? नहवी एतबार से नहीं, नहवी एतबार से तो ये कलाम है भाई, मुरक्कब मुफीद है। नहवी एतबार से, हाँ, लुगवी एतबार से इसको कलमा कहते हैं। वो समझ गए हैं बात? लुगवी एतबार जी से शेख इसको, साहब। जी जी। हाँ। अच्छा, ये बात हम वो उसमें हमने शरह इब्न अकील के इब्तदाई सबक में पढ़ी थी। अच्छा जी। अल कलाम लुगतन, कलाम लुगवी एतबार से बामाना लफ्ज को कहते हैं जी, जो एक जो किसी माना के लिए बनाया गया हो, बामाना लफ्ज को कलाम कहते हैं इस्तिलाही तौर पर। अल लफ्जुल मुफीदु, हाँ, ये कलाम होता है अल लफ्जुल मुफीद, यानी जिसको हम मुरक्कब मुफीद कहते हैं। कवायदुन नहव की इस्तिलाह में क्या कहते हैं? मुरक्कब की दो किस्में होते हैं, एक मुरक्कब मुफीद होता है, एक मुरक्कब गैर मुफीद होता है। मुरक्कब मुफीद वो होता है जब बात करने वाला बात करके खामोश हो जाए, तो उसके बाद सुनने वालों को किसी चीज की खबर मालूम हो या फिर किसी चीज की तलब मालूम हो, ऐसे ही है ना? वो जी जी ऐसे ही सर। है जी सर। तारीफ। हाँ हाँ, बस। जी सर, ऐसे इब्तदाई ही। में ऐसे ही था। हाँ, बस ये वही चीज है। कलाम इस्तिलाही तौर पर उसको कहते हैं जो पूरा मतलब सेंटेंस होता है, इवन फ्रेज भी नहीं, सेंटेंस होता है, जुमला मुफीदा होता है, जुमला भी नहीं। ठीक है जी। आप कहेंगे मिसाल के तौर पर इन जा जईदुन, इन जा जईदुन, ये जो इन जा जईदुन है ना, ये इन जा जईदुन जो है, ये अगरचे जुमला है, लेकिन ये कलाम है इन जा जईदुन। वो कलाम नहीं है। हाँ, कलाम नहीं है ना, फायदा पूरा नहीं दे रही, ये लफ्जुल मुफीद नहीं है। या हाँ, लफ्जुल मुफीद कह सकते हैं एक एतबार से, लेकिन फायदतन तामतन नहीं है ना। यानी यहसुन सुकूत अलैहा जो हमने पढ़ा था, ऐसा फायदा जिस पर खामोश रहना दुरुस्त हो। तो अब इन जा जईदुन तो कह दिया, तो आगे जवाब शर्त की आपको तलब रहती है, आपको फायदा पूरा नहीं हो। ठीक है। तो अच्छा जी, ठीक हो गया जी। जी, अल्लफ्जुल मुफीदो मिसलो अल्लाहु रब्बुना, अल्लाहु रब्बुना। अब देखें, ये मुब्तदा है और खबर है, पूरा कलाम है। वह मुहम्मदुन नबीयुना, मुब्तदा है और खबर है, पूरा कलाम है। अच्छा जी, ये आपने कुछ दिन पहले जो पढ़ा है,
وَأَقَلُّ مَا يَتَأَلَّفُ مِنْهُ الْكَلَامُ اسْمَانِ، سب سے کم ترین جس سے کلام ملتا ہے، بنتا ہے، جڑتا ہے، سب سے کم ترین صورت جس سے کلام بنتا ہے، جڑتا ہے، وہ کیا ہے؟ دو اسم، یعنی کلام کے بننے کے لیے کم از کم دو اسماء کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، دو اسماء یہ کی سب تو ضرورت ہوتی قاف زیر قی جو آتا ہے، قاف زیر قی، ہے جی۔ وہ بھی تو کلام کہتے ہیں کہ وہ کمپلیٹ کلام ہے۔ بھائی یہ کلام ہے، ہاں تو یہ ایک فعل اور ایک اسم سے مل کے بنا ہے نا، جی اس میں انتا ضمیر ہے۔ فعل واسم، فیہ فعل واسم، ٹھیک ہے جی، سمجھ گیا بات؟ بھائی یہ سب کون سا اسم ہے اس میں؟ غور کریں آپ، یہ صیغہ کیا ہے؟ پہلے آپ بتائیں، صیغہ حل کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا اسم کون ہے اس میں۔ یہ امر ہے، فعل امر ہے، مخاطب اس کا اس میں فاعل کون محذوف ہے؟ ہے، فاعل کون ہے اس کا؟ انتا ہاں اچھا ہاں، دیکھیں نا، صحیح۔ ادھر جب آپ مطلب یہ بات تو آپ ادھر بھی کر سکتے تھے نا، یہ اطراف تو اضرب پہ بھی آتا ہے، ان سور پہ بھی آتا ہے، ٹھیک ہے، کہ یہ بھی تو ایک فعل ہے، اسم اس کے کدھر ہے بھائی؟ اسم اس میں اس کا فاعل انتا مستتر وجوبن ہے، تو جب ہم ادرب کہہ رہے ہیں تو انتا کو بھی ہم اس کے معنی کی ادائیگی میں شامل کر رہے ہیں، جب ہم ادرب کہہ رہے ہیں تو انتا آٹومیٹیکلی یعنی خود کار طریقے سے اس میں موجود ہے، اس کو الگ سے اس کے اظہار کی ضرورت ہی نہیں ہے نا، سمجھ گئے بات؟ تو کم جیسے ترین ہم جس سے، اردو میں کہتے ہیں مارو، تو اس کا مطلب تم ہاں مارو، یہ ہاں مقصد ہے، ٹھیک ہاں ہے فائل تو اس میں ہے۔ وَأَقَلُّ مَا جی۔ يَتَأَلَّفُ مِنْهُ الْكَلَامُ اسْمَانِ، کم ترین جس سے کلام بنتا ہے، یتعلق یعنی جڑتا ہے، بنتا ہے، مرکب ہوتا ہے، ترکیب، یا ترکب بھی کہہ سکتے ہیں، یعنی یتعلق الفت سے ہے نا، جس سے کلام کم ترین ما وہ یعنی صورت یتعلق جڑتا ہے، یہ جڑتا ترجمہ صحیح نہیں ہے لیکن میں لفظی کر رہا ہوں، بنتا اصل میں ترجمہ ہے، ٹھیک ہے جی، بنتا ہے من ہو جس سے الکلام و کلام اسمانے دو اسم ہوتے ہیں، یعنی کم تر کلام بننے کی صورت جو ہے وہ یہ ہے کہ دو اسم ہوں، او فعل واسم، یا کم از کم ایک فعل اور ایک اسم ہونا چاہیے، داربا زید، یا پھر دوریبا زیدن، ذہبا زیدن، ٹھیک ہے جی، یا پھر اضرب، اگر یہ تو لکھنے میں تو تلفظ میں ایک ہی کلمہ آ رہا ہے، یعنی صرف فعل ہے، اسم نہیں ہے، لیکن وہ اسم جو ہے وہ محذوف ہے، انت ضمیر مستتر وجوبن، جب ہم پڑھ رہے ہیں تو وہ مخاطب کا معنی ہم خود دے رہے ہیں، جب اس کو کسی کو کہہ رہے ہیں ادریب تو انتا کو ہم اس میں ملحوظ رکھ رہے ہیں نا، اس کے بغیر تو فعل ہو ہی نہیں سکتا جی۔ مثال الاول، پہلے کی مثال کے ایک دو اسم سے کلام بنے، یعنی مبتدا اور خبر، یعنی مبتدا اور خبر کی مثال ہو، اور دوسرا یہ ہے کہ فعل اور اسم یعنی جملہ، یہ اس کو ہم جملہ اسمیہ کہہ دیں گے اور اس کو ہم جملہ فعلیہ کہہ دیں گے۔ استقام محمد، جی، وواحد الکلام کلمۃ، یہ آگے اس کی اصطلاحی تعریف بھی آ گئی ہے، وواحد الکلام، اور کلام کا واحد جو ہے وہ کلمۃ، کلمہ ہے، وہیا، اور وہ کیا ہوتا ہے، کلمہ کیا ہوتا ہے، اللفظ الموضوع لمعنی مفرد، ایسا لفظ جو ایک معنی، مفرد معنی کے لیے بنایا گیا ہو، مفرد معنی کے لیے بنایا، مفرد معنی کے لیے بنایا گیا ہو، زید قائم، یہ مفرد معنی کے لیے نہیں بنا، لہذا یہ کلام ہے،
یہ کلمہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور مفرد معنی کے لیے بنائے یعنی صرف زید، یعنی مرکب زید، یا صرف قائم، یا صرف فی، یا پھر دار، یہ بھی مرکب ہو گیا ہے، یہ بھی مفرد نہیں رہا، اس کو بھی ہم کلمہ نہیں کہیں گے، یہ تو ایک کلمہ یہ ہو گیا اور ایک یہ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ مثال کے طور پر واؤ ایک کلمہ ہے، یا ایک کلمہ ہے، اما ایک کلمہ ہے، اسم ایک کلمہ ہے، او الگ کلمہ ہے، فعل الگ کلمہ ہے، او الگ کلمہ ہے، حرف الگ کلمہ ہے، فا الگ کلمہ ہے، اسم الگ کلمہ ہے، اس کے اوپر داخل ہوا ہے اس کو بھی الحرفی ہے، ما الگ کلمہ ہے، دلہ الگ کلمہ ہے، اس میں ہوا ضمیر الگ کلمہ ہے، الا الگ کلمہ ہے، مانن الگ کلمہ ہے، فی نفس ہی الگ کلمہ ہے، من الگ کلمہ ہے، غیر الگ کلمہ ہے، شار الگ کلمہ ہے، با الگ کلمہ ہے، اور زمن الگ کلمہ ہے۔ تو یہ اتنے کلمات، یہ سب مفرد معنی کے لیے، یہ سب کے سب مفرد معنی کے لیے۔ وہیا اما اسم، یا تو وہ اسم ہوتا ہے، او فعل او حرف، فل اسم، و اسم کس کو کہتے ہیں؟ ما دل علی معنی فی نفسہ من غیر اشعار بزمن۔ اب دیکھیں تعریف کے بارے میں ہمارا تو مذہب یہ ہے، اور ہم اپنے مذہب کو ترک نہیں کرتے۔ میں نے تعریف کے بارے میں جتنے بچوں کو آج تک پڑھایا ہے 8 10 سالوں میں نے ان کو کہا ہے کہ دیکھیں اسم فعل حرف، اس کی ایک دفعہ صحیح تعریف یاد کر لو، اس کے بعد آپ کو کیا ہے، آپ کو جامعہ الازہر کا ڈین بھی کہے نا کہ آپ کوئی تعریف یہ نہیں یہ کرنی، آپ نے اس کی بات نہیں بالکل مانی۔ آپ نے دنیا کے جس بھی جگہ پہ بھی، آپ پڑھ کون سی کتاب رہے اصول فقہ میں آپ سے پوچھوں اسم کی تعریف کیا، آپ نے وہی تعریف لکھنی ہے جو آپ نے قواعد النحو میں پڑھی، کبھی بھی تعریفیں نہیں بدلنی۔ یہ مجھے کتابوں والوں کی بھی سمجھ نہیں آتی۔ کتابوں والوں سے مراد یہ ہے کہ ان کتابوں کی جو ایک ہی مکتبہ کتاب شائع کر رہا ہو۔ کون سا بلا؟ دارالسلام۔ قواعد النحو کے تینوں حصے آپ نے لکھے ہیں، قواعد الصرف کے 3 حصے بھی آپ نے لکھے ہیں۔ چلو ایک کتاب ہو شیخ ابن عثیمین کی، ایک ہو شیخ ابن باز کی، دوسری ہو امام ابن تیمیہ کی، چوتھی ہو امام ابن القیم کی، تو ظاہر ہے ہر مصنف کو تو یہ آپ دیں گے کہ وہ الگ الگ الفاظ میں تعریف کر دے۔ جب ایک ہی مکتبہ آپ لکھ بھی اس کو نصاب کے رہے ہیں، وفاق المدارس کے نصاب کے لیے، آپ آپ نے یہ محسوس کیا ہے؟ میں نے تو بہت زیادہ محسوس کیا میں نے اس چیز کو طلباء کے حق میں۔ اچھا ابتدائی قواعد النحو میں چلو آپ مختصر اردو تعریفیں دیتے ہیں، ٹھیک ہے وہ اس سے مستثنا ہے۔ قواعد النحو کے اندر آپ اسم کی تعریف اور کر رہے ہیں، اور قواعد الصرف میں جا کے دوسرے الفاظ کے ساتھ کر رہے ہیں۔ محسوس کیا آپ نے کہ نہیں کیا؟ یا اتنے غور جی سے جی، پڑھا ہی کوئی نہیں؟ نہیں نہیں پھر سمجھا سر صحیح۔ بہت مشکل ہوتی ہے، اور لگتا ہے یاد بھی نہیں ہوتا، ایک بھی یاد نہیں ہوئی۔ ہاں، تو مجھے بڑا غصہ آتا ہے یہ چیز دیکھ کر، میں بہت پھر میں کہتا ہوں یار کنفیوز ہو یہ جاتے ہیں۔ ہاں میں کہتا ہوں یار جو کام آپ کر رہے ہو نصاب لکھ رہے ہو، آپ طالب علم بن کے نصاب لکھو، آپ پی ایچ ڈی اسکالر بن کے نصاب نہ لکھو۔ طالب علم آپ نصاب لکھیں گے تو آپ کو چاہیے کہ آپ نصاب لکھ رہے ہیں تو آپ خود کو طالب علم کی جگہ پہ رکھیں، آپ خود کو آسمان کی بلندیوں اور ثریا کی بلندیوں کے اوپر ایک اتنا بڑا اسکالر بنا کے پیش کریں گے تو طلبا تو مارے جائیں گے بےچارے۔ مطلب آپ کو خود یاد نہیں ہے کہ آپ نے قواعد النحو کے اندر، بھائی اسم صرف کے اندر جا کے اسم بدل جاتا ہے، یا صرف میں فعل ماضی اور نحو کے فعل ماضی میں کوئی فرق ہوتا ہے تعریف کے اندر؟ ادھر آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی کالمت تدل علی معنی فی نفس، اب غیر مختارن غیر مختارنتن بے زمان، ٹھیک ہے۔ اچھا ولم تخترن بے زمان، دوسری جگہ پہ آپ تعبیری اور اختیار کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ کالمتن تدل، کالمتن دلت علی معنی، ادھر آپ نے تدلو کی جگہ ماضی میں صیغے کو بدل دیا، دلت علی معنی فی نفسها، ولم ولم تقترن بے زمان، کسی جگہ لیتے غیرہ مقترنتن بے زمان، ظاہر ہے تعبیر اور معنی تو ایک ہی ہے، لیکن آپ ابتدائی طلبہ کے لیے جو ابھی ابھی نحو سیکھنے کے لیے آئے ہیں، وہ اتنے عربی دان نہیں ہیں، ان کو ہی آپ نے دونوں کتابیں ایک ہی تقریباً سال میں پڑھانی ہیں۔ تو صرف میں یعنی مدارس میں جب ہم پڑھتے ہیں تو فصال کے طور پر تیسرا پیریڈ ہو گیا نحو کا، چھٹا پیریڈ ہو گیا صرف کا، دونوں میں سبق چل رہا ہے کلمے کی قسمیں۔ تو نحو والے استاد پڑھا کے جا رہے ہیں غیر مقترن بے زمان، اور اگلا استاد آ رہا ہے لم تقترن بے زمان، اب طالب علم کیا کرے، کدھر جائے بےچارا؟
मतलब तालब इल्म जाके अब ट्रम्प को शिकायत लगाए, मोहम्मद बिन सलमान को लगाए, क्योंकि तो क्या करे वो तालिब इल्म। तो मैं क्या कहता शी हूँ, साहब, इस लिहाज से मेरे अंग्रेजी की तारीफें जो है वो याद हो जाती हैं कि वो एक ही मिलेगी वो, हालांकि वो मैंने मतलब हाँ मैं ये जहां कहता पे भी हूँ, पढ़ेंगे एक ही मिलती। मैंने जब कवायदुन नहव कवायदुल सरफ पढ़ाया था ना, तो मैंने नहव वाली जो कवायदुन नहव में नहव में जो तारीफें लिखी हुई है ना, उनको मैंने कहा था इसको याद कर लो। जब सरफ की तारीफें आई ना, आज भी वो क्लासें रिकॉर्ड में पड़ी होंगी, मैंने वो तारीफ पढ़ के ना उसका तर्जमा मफहूम समझा के ऐसे क्रास लगाया। मैंने कहा बच्चों इनको याद नहीं करना, इसी वर्चुअल इस्लाम यूनिवर्सिटी, मैं कहा इसको याद नहीं करना, हराम है आप पर कि आप ये तारीफ याद करें। आपने वही तारीफ याद करनी जो आपने वाहिदुन नहव में, कोई एक याद कर लो। क्यों भाई, एक ही चीज की मैं मुख्तलिफ ताबीरात इस्तेमाल करता हूँ। तालिब इल्म के पास इतना जखीरा अल्फाज नहीं होता कि वो मतलब एक ही चीज को मुख्तलिफ तरीके से, हाँ जब वो माहिर हो जाएगा, जब वो खुद उस्ताद बन जाएगा, जब वो मुतखस्सिस हो जाएगा, फिर वो उसको आपकी तारीफों की जरूरत ही नहीं रहेगी। ये जो तारीफें हैं आप कर रहे हैं, हमें जरूरत ही नहीं है ऐसी कोड़ों अरबी के लफ्ज बना के तारीफ बना दी थी। मफहूम ही अदा करना है ना। तो बहरहाल, यहाँ ये नकद, मेरी बात फिर समझ लेना, ये नकद उन किताबों पर नहीं है जहाँ मुसन्निफीन मुख्तलिफ हूँ। मुसन्निफीन मुख्तलिफ ठीक है, मैं अपनी बात को और तरीके से अदा करूंगा, आप और तरीके से अदा करेंगे, कोई और शेख किसी और तरीके से अदा करेगा, उसमें नकद नहीं है। नकद ये है कि एक ही मुसन्निफीन है, एक ही अदारा है, एक ही जगह से किताबें छप रही हैं, तो उन्होंने नहव में तारीफ इसम की ओर की है, फेल की ओर की है, हरफ की ओर की है, और सरफ में जाके और की है, फिर आगे फेल माजी फेल मुजारे हर जगह पे। और ये एक जगह पे नहीं है, ये और भी आगे जाके मुब्तदा की और चलो मुब्तदा तो डिस्कस नहीं होता सरफ में। तो ये बहुत ज्यादा मसला है। इब्तदाई कवायद नहव में आपने तारीफ और की है, और जाके हिस्सा अव्वल के अंदर आपने तारीफें और की हुई हैं, हिस्सा दोम में और तारीफें की हुई हैं। मतलब ठीक है, इब्तदाई कवायद नहव मुख्तसर है, वो मुफस्सल है। तो ये तालिब इल्म कंफ्यूज रहता है, वो कहता है यार मैंने जो पिछले सेमेस्टर में या पिछले साल याद किया था, वो तो मेरा सारा इल्म जीरो हो गया ना, अब नए सिरे से स्टार्ट करो। तो आपने ऐसा नहीं करना। आपने अगर कोई तारीफ याद की हुई है इसम की, तो आपने ऐसे याद किया है, कालिमतुन तदुल्लु अला मा अनन फी नफ्सिहा वलम तख्तरिन बेज़मान, आप उसी पर पक्के रहें। हाँ अगर आपने पहले से याद नहीं की हुई तो फिर आप इसको याद कर लें और फिर इस पर पक्के हो जाएं। ठीक है। मा दल्ला अला मा अनन फी नफ्से ही, ये माँ यहाँ पर लेके आए ना, तो माँ की वजह से नफ्स से ही ये फिर हो गया दल्ला, उसका मुजारे, सॉरी, मुजक्कर का सीगा। अगर होता ना काले मातून तो फिर जाहिर है दल्लत या तदुल्लो होना था, फिर मुअन्नस का सीगा होना था। अल इस्मो, इस्म वो है माँ, वो शी साहब, ये दल्ला तो इसम की वजह से आया है ना, नहीं, माँ की वजह जो से है, माँ। मुजक्कर आए। नहीं, वो इस्म तो मुब्तदा नहीं हो गया ना, समझी। आगे नई इबारत शुरू हो गई ना, आगे नई मतलब ये बात कि शुरू। माँ तो सेम एक ही रहेगा मुजक्कर और मुअन्नस में। हाँ, ये मुज़क्कर और मुअन्नस सब के लिए आता है। माँ, माँ उमूम के लिए आता है, आगे आ जाएगा, ठीक है। माँ उमूम का फायदा देता है, बल्कि अस्माए मौसूला सारे ही उमूम का फायदा देते हैं। तो लेकिन बात यह है कि यहाँ पर, हाँ, ये आपने अच्छी बात पूछ ली है। माँ जो होता है ना, माँ हो या मन हो, तो ये आते तो मुज़क्कर मुअन्नस वाहिद तस्निया जमा सब के लिए आते हैं। लेकिन इनकी तरफ जो ज़मीर लौटती है ना, आम तौर पे वो ज़मीर वाहिद मुज़क्कर की लौटती है। ठीक है, लफ्ज़न ये मुज़क्कर होते हैं, बाकी ये मुअन्नस के ऊपर भी बोले जाते हैं। जी। तो बहरहाल, इसका तो मैं तर्जुमा ही करता हूँ। आपने जो तारीफ याद की हुई है, वैसे वो कालिमातुन वाली तारीफ जो है ना ज्यादा बेहतर है। देखें, अगर अल इस्म के बारे में कहें, इस्म क्या है, तो पहले ये बताना है कि इस्म कलिमा होता है, कलिमा की एक किस्म है। तदुल्लु अला मानन फी नफ्सिहा, या कोई भी, तो ये काले तदुल्लो यहाँ क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि हमने इब्तदा की है कालेमातुन से। हाँ, तो कालेमा की आगे सिफ्त है, तो वो तदुल्लो मुअन्नस का लफ्ज है ना। तो फी नफ्स या फी अलामानन, यहाँ भी फिर फी नफ्स से ही नहीं होगा, हा होगा, क्योंकि वो आजमीर कालेमा की तरफ लौटेगी। कालेमातुन तदुल्लो अलामानन फी नफ्सिहा। अच्छा, वलम
تخترین بزمان. اچھا یہ بھی کہہ سکتے ہیں غیر مختارین تن بزمان. ٹھیک ہے. تو بہرحال کوئی بھی ایک تعبیر اختیار کر لیں جو اپنے معنی بذات خود بیان کرے. من غیر اشعار بزمان، بغیر زمانے کو بغیر زمانے کو معلوم کروائے. اشعار میں نے خبر دینا. ٹھیک ہے. زمانے پر اطلاع، زمانے کی طرف اشارہ کیے بغیر. یعنی آپ کہتے ہیں زیدن، اب زیدن میں ٹائم نہیں ہے. آپ کہتے ہیں قائمون، اس میں بھی ٹائم نہیں ہے. لیکن آپ کہتے ہیں قام، اس میں ٹائم ہے. یقوم، اس میں ٹائم ہے. ٹھیک ہے. غدین، غدین کیا مطلب ہے اس کا؟ غدین کل، کل، ٹمورو، کون سی کل؟ آنے ہم والی، آنے آنے والی، والا، ٹمور، آنے امسی، والی، امسی. ہمسی پچھلا جو کل ہے، یسٹرڈے، اچھا. الیوم، آج، آج کا دن. آج کا دن. ہاں. تو اس میں یہ اسم ہے کہ نہیں یہ تینوں؟ اسم میں استاد کیا مطلب میں تینوں ہاں. تو وہ کہتے ہیں تینوں اسماء. وہ زمانے پر اطلاع نہ دے، زمانے کی خبر نہ دے، زمانے کے ساتھ نہ ملا ہو، اس میں کوئی زمانہ نہ پایا جائے. تو غد، امس، یوم. اس میں ایک وزن فیل نہیں ہے نا؟ ہاں ہاں جی، یہ فعل کے معروف وزن پہ نہیں ہے، بالحیت اس میں زمانہ پایا جائے پھر ہوگا. ہاں. ٹھیک ہے. وہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا، وہ فلسفانہ بات ہے، زیادہ زیادہ گہری بات ہے. ہم یہ اللہ کہتے ہیں، تفسیر السلام علیکم. ہاں ہم یہ آئین کہتے نازل ہیں، میں یہ اس سے آگے بات ہیں. یہ ہے، بات یہ ہے، میں آپ کو یہ بات کہتا ہوں کہ بھائی ان میں مصدری معنی نہیں ہے. مصدری معنی کوئی نہیں ہے. غدن یعنی مصدری معنی جیسے ضرب کا مطلب ہے مارنا، یعنی مصدری معنی اور زمانہ دونوں پائے جائیں. کل اس نے یہ کیا، یعنی اس نے یہ کیا، وہ یہ کرتا ہے، وہ یہ کرے گا، وہ مدد کرتا ہے، اس نے مدد کی، وہ مدد کرے گا. یعنی وہ مصدری معنی ہر فعل جس کو بھی آپ کوئی ایک فعل بولیں اس میں مصدری معنی نہ ہو. لیکن اسماء اس میں مصدری معنی اگر ہوگا تو زمانہ نہیں ہوگا. اور اگر کوئی زمانے کی بات ہے تو وہ زمانہ کوئی یعنی مطلب وہ اپنے لفظ کے ساتھ، اپنے سیغے کے ساتھ ہی گزشتہ وقت پر دلالت کرتا ہے. وہ مصدری معنی کے ساتھ زمانے پر دلالت نہیں کر رہا. غدین کا مطلب ہی یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ مطلب ٹو مارو. ٹھیک ہے. لیکن یہ آپ کا ٹینس نہیں ہے، یہ فیل ورب نہیں ہے، سوری. ٹھیک ہے. یہ فیل نہیں ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں امسی، گزشتہ کل. تو آپ نے اصل میں گزشتہ کل کا ایک اسم کے ساتھ نام رکھ دیا ہے، لہذا یہ اسم ہی ہے. آپ نے یعنی وہ گزشتہ، ذات پہ دلالت کر رہا ہے نا. ہاں آپ نے اس گزشتہ کل کے لیے آپ گزشتہ کل میں ہونے والے کسی فعل پر یہ دلالت نہیں کر رہا نا. آپ دیکھیں نا فعل، تو فعل کا مطلب ہے مصدری معنی. آپ کہتے ہیں ناصارہ تو اس میں نصر ہے، زاربہ ضرب ہے. آپ کہتے ہیں قاتلہ، اس میں قتل مصدری معنی ہے. قارا اس میں قرات مصدری معنی ہے. عقل اس میں عقل مصدری معنی ہے. ٹھیک ہے. اور اسی طرح آپ کہتے ہیں دلہ، اس میں دلالت مصدری معنی ہے. ٹھیک ہے. تو مصدری معنی اور زمانہ دونوں کٹھے پائے جائیں ایسا اسم میں نہیں ہوگا. ہاں آپ کسی زمانے یا کسی وقت، معین وقت کے لیے کسی معین وقت کا کوئی نام رکھ دیتے ہیں، کوئی نام رکھ دیتے ہیں، جیسے الفجر، العشاء، الظہر، العصر، المغرب. یہ سارے وقت کے معین وقت کے نام ہیں. ٹھیک ہے. یہ نام رکھ دیے ہیں، اس میں مصدری معنی نہیں پایا جا رہا. ٹھیک ہے. مطلب ان کو ظرف بولیں گے، جی فجر، ظہر. اچھا مطلب ظرف بولیں گے، ظرف زمان کو کہتے ہیں. ہاں ہاں وہ اسم ہی ہے نا، وہ اسم ہی ہے وہ. ہاں ہاں. آپ جی. بولتے ہیں مثال کے طور پر مغربن، کیا آپ کہتے ہیں غروب ہونے کا وقت. ٹھیک ہے. تو یہاں کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے نا، یہاں مصدری معنی پایا جا رہا، مصدری معنی پایا جا رہا ہے. لیکن
कहने का मतलब फिर वहां पर आपका ये जवाब आता है जो आपने कहा कि भाई ये फेल के तसरीफ के औजान के ऊपर नहीं है, इसकी बनावट फेल वाली नहीं है। ठीक है। हाँ, तारीफ जब करते हैं ना तो तारीफ में बहुत सारी चीजें रह जाती हैं, फिर उसको ज़ाहिर तफसील और एक्सप्लेन करके जो जो उस पर एतराजात आते हैं फिर बाद में जवाब दिए जाते हैं। जी। जी सर, ये जो मजदरी माने वाली आपने बात कही है ना, इसको थोड़ा सा बता दें। मजदरी माना नहीं है, सिर्फ जमाना, ये मुझे समझ तो आ गई है, आपने कहा लेकिन नासारा, आपने कहा नासारा, तो क्या हुआ? आपने माजी, माजी में नसर के होने, नसर मैंने नुसरत, नुसरत के होने पर दलालत कर रहा है। लेकिन जब आप कहते हैं नसरुन मस्तर, इसमें कोई जमाने का जिक्र है? मदद नुसरत का तो जिक्र है, जमाने का नहीं है। लेकिन अगर आप कहते हैं, मतलब मिसाल के तौर पर आप कहते हैं आमसी, आमसी में ठीक है, जमाने का मतलब जमाने से मुराद यानी माजी पर दलालत तो है इसकी, लेकिन इसमें कोई मसदरी माना है किसी काम का करना या होना पाया जा रहा है? नहीं। ये आपने एक मुअय्यन वक्त का नहीं। नाम रख दिया, नाम रख दिया मुअय्यन। जी। यानी वहुआ मजदरी सलासत। माना कोई काम। हाँ। अल अव्वलो, पहले की मिसाल। कहते हैं इसकी इसम की ना तीन किस्में हैं। अच्छा, जब ये उसूल फिक में इसम की तारीफ करके इसम की अकसाम बयान करने लगे हैं, तो ये नहवी तकसीम नहीं है। नहवी तकसीम नहीं है कि नहव में इसम एक नकरा होता है, एक जो है वो मारिफा होता है, एक मुजक्कर होता है, एक मुअन्नस होता है, और एक जो है मोरब होता है, एक मबनी होता है। ये बातें यहाँ, एराब की बातें यहाँ नहीं आ रही। यहाँ पर बहूस वो आ रही हैं जिनका माना की दलालत के ऊपर, जब कोई भी लफ्ज है ना, लफ्ज की अपने माना पर दलालत पे क्या असरात होते हैं। ठीक है। तो वो इसम उन्होंने कहा इस एतबार से इसकी तीन किस्में हैं। दलालत के एतबार से ज़ाहिर है ये मुख्तसर किताब है, इन्होंने सारी बातें नकल नहीं की, इन्होंने बस अपना टिप ऑफ द आइसबर्ग, मा युफीदुल उमूमा, कुछ अस्मा ऐसे होते हैं जो उमूम का फायदा कर देते हैं, जनरलाइज कर देते हैं हर चीज को। मिसाल के तौर पर आप कहते हैं अल मुमिनु, जब आप ये लफ्ज बोलते हैं ना अल मुमिन, इसमें उमूम पाया जाता है, इसमें उमूम पाया जाता है। ठीक है। उमूम। आप कहते हैं कुल, लफ्ज कुल, लफ्ज कुल, कुल से मुराद यह है कि तमाम अफराद शामिल हैं। आप कहते हैं कुल्लो इंसान, जब आपने कुल्लो इंसान इन कहा ना, इसमें तमाम इंसान आ गए, कोई एक भी इससे खारिज नहीं है। इस तरह आपने बोला, मिसाल के तौर पर कुरान मजीद के अंदर आता है खुलिकल इंसानु दईफा। अब ये जो अल इंसान पर अल आया है ना, अल, अल हरफी, ये अल हरफी जो है ये उमूम का फायदा देता है। ये उमूम से मुराद, मतलब आप इसका तर्जुमा करें, तमाम इंसान कमजोर पैदा किए गए हैं। आप कहते हैं सूरह अल असर के अंदर इन्नल इंसान लफी खुस्र, आप कहते हैं क्या तर्जुमा करते हैं? तमाम इंसान, ये किसी एक इंसान की बात नहीं हो रही, ये चंद इंसानों की बात नहीं हो रही। तो कहते हैं कि बाज अस्मा ऐसे होते हैं, मैंने तो मिसाल उमूम की दी है, मैंने मिसाल इस अस्मा की नहीं दी, अस्मा में तो आगे आ जाएगा। कुछ अस्मा ऐसे होते हैं जो उमूम का फायदा देते हैं, जैसे अस्माए मौसूला, अस्माए मौसूला। देखें, आप जब बोलते हैं ना, मिसाल के तौर पर माफिस समावाती वल अर्द, तर्जुमा होता है जो कुछ भी आसमान और जमीन में, ये मा इसम मौसूल है। मा इसम मौसूल है तो ये उमूम का फायदा देता है। आगे उमूम का आम की पूरी बहस आएगी, उससे आपको समझ आ जाएगा। ठीक है। अच्छा जी। अल लफ्जुल मुस्तगरिकुल जमी अफराद ही, ठीक है, इस तरह की उसकी तारीफ करते हैं। कहते हैं बाज अस्मा ऐसे होते हैं जो उमूम का फायदा देते हैं, जैसे अस्माए मौसूला। बाज अस्मा ऐसे होते हैं जो इतलाक का फायदा देते हैं, कन नाकिरत फी सियाकिल इस बात, जब आप कहते हैं ना जा रजुलुन, ये नकरा है, सियाके इस बात में आया है,
تاکہ اس بات سے مراد کہ اس سے پہلے نفی یا استفہام وغیرہ موجود نہیں ہے، مطلب ایک مثبت جملہ میں آیا ہے، ٹھیک ہے، نیگیٹو جملہ میں نہیں آیا، انٹیروگیٹو سینٹینس میں نہیں آیا، بلکہ جا رجل، تو آپ اس کا کیا ترجمہ کریں گے؟ جا رجل، جا رجل کا کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ آدمی آیا آیا، ایک مرد آدمی، آیا۔ ہاں، آیا ایک آدمی۔ اچھا، اس آدمی کا کوئی وصف ہے کہ وہ آدمی مطلب گورا ہے، کالا ہے، وہ آدمی مسلمان ہے، کافر ہے، اچھا ہے، برا ہے، آ، امیر ہے، غریب ہے، عرب ہے، عجم ہے، کوئی اس طرح کی اس کے ساتھ کوئی کنڈیشن یا اس کا کوئی وصف آیا؟ نہیں نہیں، بالکل نہیں۔ ہاں، اس کو کہتے ہیں مطلق، اس کو کہتے ہیں مطلق، یعنی اس کو کسی بھی مطلق کا مطلب ہوتا ہے نا آزاد چھوڑ دینا، تو اطلاق کا مطلب ہوتا ہے آزاد چھوڑ دینا، یعنی اس کے اوپر کوئی بھی قید نہیں لگائی گئی، اس کو مقید نہیں کیا گیا، اس کو گھیرا نہیں کیا گیا۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں جاء رجل مؤمن، اب یہ کون سا نکرہ ہے؟ یہ نکرہ مخصوصہ۔ مقید ہے۔ ہاں، اس کو کہتے ہیں نکرہ موصوفہ، یعنی ایسا نکرہ ہے جس کا آگے وصف آ گیا، اب اس کے ساتھ قید آ گئی ہے ایمان کی، ٹھیک ہے، ہاں، تو اس کو آپ مقید کہہ دیتے ہیں نا، تو کہتے ہیں بعض اسماء ایسے ہوتے ہیں جو الاطلاق کا، یعنی اطلاق اس میں کوئی قید نہیں ہے، بغیر کسی قید کا فائدہ دیتے ہیں، مطلب مطلق بولے جاتے ہیں، کن نکرات، اطلاق کی بھی اور مطلق کی بھی آگے بحث آ جائے گی، جیسے کہ کوئی بھی نکرہ جو سیاق اس بات میں آ جائے، یعنی مثبت جملہ میں جو بھی نکرہ آئے گا اس سے پہلے نفی استفہام نہ ہو تو وہ اطلاق کا مطلق ہونے کا فائدہ دیتا ہے۔ الثالث، کہتے ہیں بعض اسماء ایسے ہیں ما یفید الخصوص، جو تخصیص کا، خاص ہونے کا، اسپیسیفائی کرتے ہیں چیزوں کو، اسپیسیفک ہوتے ہیں، اس پر دلالت کرتے ہیں، کل عالم، جیسے نام، بھئی آپ بولتے ہیں جاء زید اور آپ بولتے ہیں جاء رجل، ان دونوں میں کوئی فرق ہے یا نہیں ہے؟ فرق ہے، ہاں، کیا ایک فرق ہے خاص ہے، دونوں؟ ہاں زید ایک، خاص ہے۔ ایک معین ایک غیر معین ہے۔ ہاں شاباش، اب یہ معین ہو گیا، ٹھیک ہے، مطلب آئے وقال الرسول قرآن مجید کے اندر، ٹھیک ہے، تو یا آئے قال رسول، تو قرآن مجید کے اندر بھی دو فرق ہوگا، ٹھیک ہے، تو قال الرسول آئے گا تو اس کا مطلب ہے ال آیا ہے تو یہ خاص ہے، یہ مطلب کسی خاص رسول جس کا تذکرہ ہے، وہ پیچھے موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ہے یا عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ہے، یا مطلب کوئی بھی جو یعنی عہد میں ہے، ذہن میں ہے، تو خاص رسول۔ اگر آئے قال رسول اور پیچھے کچھ بھی نہ ہو، سیاق و سباق سے واضح نہ ہو، تو ہم کہیں گے مطلق آیا ہے، ٹھیک ہے، ہاں مطلق آیا ہے، اس میں کوئی۔ اچھا، ما یفید الخصوص ہے، جیسے عالم، وہ جو آپ نے پڑھے ہیں نا، مطلب ایک نکرہ ہوتا ہے اور ایک معرفہ ہوتا ہے، تو معرفہ میں علم، علم جو ہے تعیین پر دلالت، معین، آپ جب زید بولیں گے، جب آپ کہیں گے جا زید، تو دنیا کی 8 ارب آبادی میں جتنے بھی مرد ہیں ان میں سے ایک فرد ہے اور وہ معین فرد ہے، چاہے زید دنیا میں 10,000 لوگوں کے نام ہوں یا 10 لاکھ لوگوں کے نام ہوں، لیکن پھر بھی جب آپ بولیں گے جا زیدن، تو اس وقت وہ معین فرد ہے جو آپ مراد لے رہے ہیں، یا بولنے والے اور مخاطب اور متکلم کو پتا ہے کہ وہ کیا مراد لے رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں بات، تو وہ معین ہو جائے گا۔ اچھا، اب یہ جو باتیں ہیں کہ مطلب اگر کوئی اسم ایسا کتاب و سنت میں آئے جو عموم کا فائدہ دیتا ہو، تو ظاہر ہے وہ دلالت اس کی عام ہوگی، سب لوگوں کے لیے ہوگا، جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنو کتب علیکم الصیام، ٹھیک ہے، اب آیا یا ایھا الذین آمنو، یا ایھا الذین آمنو، اب الذین آ گیا، آگے آمنو، ٹھیک ہے، اب ہم کیا کہیں گے کہ بھائی یہ جو اللہ تعالیٰ کا خطاب ہے، یا ایھا الذین، تو یہ عموم کا فائدہ دے، تمام اہل ایمان پر روزہ فرض ہے، کوئی ایک بھی اس خطاب سے، اس قرآن مجید کی آیت کی روح سے یہاں پر مستثنا نہیں ہے۔ مستثنا کہاں پر ہے؟
फमन कान मिनकुम मरीदन औ अला सफरिन फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, वहां जाके खुद उसको आगे उमूम में से तखसीस कर दी, कुछ लोगों को खास कर दिया। और जो बच्चा हुआ या कोई बच्चा है तो जाहिर है वो किताब व सुन्नत के दीगर दलाइल की वजह से वो इससे खारिज हुआ है, क्योंकि वो मुकल्लफ नहीं है शरीयत का बच्चा। वो जो हदीस है कि वसबी हत्ता यह तालेमा, बच्चे के बलूगत से पहले पहले वो उसके वो मुकल्लफ नहीं होता। तो यानी जब आप किताब सुन्नत से दलाइल लेंगे, मिसाल के तौर पर वल मुतल्लकातु, ये मसले सारे उमूम में समझाने थे। अच्छा, वल मुतल्लकातु मैंने इसको पुरानी रस्मुल ख़त के मुताबिक नहीं लिखा, उसमें तो फिर अलिफ अलग नहीं आप लिखते, ऐसे लिखते हैं और ऊपर अलिफ डालते हैं। अच्छा, वल मुतल्लकातु, अब देखें अल जो होता है ना, अल ये उमूम का फायदा देता है। तो अल मुतल्लकात का मतलब है तमाम वो औरतें जिनको तलाक हो जाए, तमाम औरतें, उनकी इद्दत ये है। ये उमूम है, सब औरतों पर यही लगेगा। हाँ, जहां पर अल्लाह ताला खुद इस्तिस्ना कर देंगे तो वो खास हो जाएगा। वो क्या है कि मतलब व उलातुल अहमाल है, ठीक है, वल्लाई लम यहिदना वो भी इसमें आ गई, ठीक है, वल्लाई यइसना वो भी उसमें आ गई, ठीक है। और जिनको अभी रुखसती ना हुई हो, तलाक हो गई, वो भी इससे मुस्तस्ना। तो वो किताब और सुन्नत के दीगर दलाइल की वजह से मुस्तस्ना हो जाएगा। तो जो उसमें से मुस्तस्ना हो गया उसके अलावा बाकी ये उमूम पे खड़ा है, कोई भी औरत हो इन सूरतों के अलावा, तो सारी की सारी औरतों के लिए तलाक की सूरत में यही इद्दत है जो आगे बयान हुई। तो शेख साहब हमें यहाँ नहव पढ़ाने नहीं आए, शेख साहब हमें पढ़ा रहे हैं कि किताब सुन्नत में एक आम लफ्ज आएगा तो आपने उसके उसके अहकामात को आम रखना है, उसको स्पेसिफाई नहीं करना, उसको आपने जनरलाइज करना है कि सब के लिए ये हुक्म है, ठीक है। और मुतलक आएगा तो मतलब आप कहें कि नहीं, ये जो मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कफारा जो है वो, अगर कोई शख्स जो है वो जिहार कर लेता है, अपनी बीवी से जिहार कर लेता है, ये सूरा अल मुजादला के अंदर है, तो फिर क्या है, सुम्मा यऊदून लिमा क़ालू फतहरीरु रक़बतिन मिन क़ब्ल अन यतमास्सा, फतहरीरु रक़बतिन। अब देखें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो अपनी बीवियों से जिहार कर लेना तो उसका कफारा क्या है, फतहरीरु रक़बतिन, एक गर्दन आजाद करना है। अब एक गर्दन में लोंडी भी हो सकती है, गुलाम मर्द भी हो सकता है। अच्छा, वो मोमिन भी हो सकता है गुलाम, और काफिर भी हो सकता है गुलाम। यहाँ अल्लाह ताला ने कोई कैद लगाई है काफिर और मोमिन की, तहरीर रक़बतिन मोमिनातिन, मोमिना की कैद आई है, जी। तहरीर नहीं, यहाँ पर तो नहीं आई ना, जिहार के कफारा में सूरा मुजादला के अंदर फतहरीर रक़बतिन मिन क़ब्ल अन यतमास्सा, यहाँ पर अल्लाह ताला ने राक़बा को मुतलक जिक्र किया है, यानी नकरा है, सियाके इस बात में आ गया है, पीछे नफी वगैरह नहीं है, इस्तिफाम नहीं है, तो इस वजह ये मुतलक बोला जा रहा है कि भाई रकाबा कोई सी भी गर्दन आजाद, कोई सी भी एक गर्दन आजाद कर, ठीक है। लेकिन जब कत्ल के कफारे की बात आई तो फिर वहां पर अल्लाह ताला ने ये कहा है कि भाई रकाबातिन मुमिनातिन, रकाबातिन मुमिना, वहां मुमिना की कैद आई है, ठीक है। तो जहां मुतलक आएगा वहां मुतलक रखा जाएगा। बाकी उलमा ये जरूर कहते हैं फुकहा कि भाई एक एक ही जगह पे कफारे का जिक्र है। अच्छा, तो अब चूंकि ये मैंने मिसाल दे दी, अब इसको अधूरा छोड़ दूं तो ऐसे ही आप कंफ्यूज होते रहेंगे। अब उलमा ये कहते हैं मसला ये है कि जिहार के कफारा में चाहे कोई काफिर गुलाम हो उसको भी आज़ाद कर दें तो कफारा हो जाएगा। तो कहते हैं भाई देखें, आया तो यहाँ पर मुतलक है, यहाँ पर साथ ईमान की कैद नहीं आई कि वो राकाबा मोमिन होना चाहिए। लेकिन जमहूर मुहद्दिसीन फुकहा ये कहते हैं कि भाई देखें, इस आयत को यहाँ मुतलक आया है कफारा में जिहार के, और कत्ल के कफारा में साथ कैद आई है मुमिना की कि मोमिन गर्दन आजाद करनी है, मोमिन गुलाम को आजाद करना है, लोंडी को गुलाम को। तो कहते हैं फिर जिहार के कफारा में भी जो कत्ल के कफारा में मुमिना की कैद आई है वो कैद यहाँ भी लगाई जाएगी। कहते हैं क्यों, वजह है ना, कोई बंदा कहे कि यार ये जिहार का मसला है, वो कत्ल का मसला है, यहाँ अल्लाह ताला ने कैद नहीं लगाई तो वहां अल्लाह ने लगाई, जहां कैद लगाई आप वहीं पे रखो। तो वो कहते हैं देखो इन दोनों के दरमियान ना
کہ وجہ اشتراک کیا ہے، دونوں کے درمیان وجہ شبہ کیا ہے، آپس میں مشابہ ہیں، کہ وہ بھی مسئلہ کفارے، وہ بھی یہاں بھی جرم ہے وہاں بھی جرم ہے، یہاں بھی کفارہ ہے وہاں بھی کفارہ ہے، یہاں بھی گردن کا کفارہ ہے وہاں بھی گردن کا کفارہ ہے، جرم، دونوں جرم ہونے میں بھی مطلب مشابہت ہے دونوں کی، اور دونوں کا سبب بھی کیا ہے کہ اس جرم کی معافی کفارہ، یعنی اس کا انسان کے لیے وہ گناہ کی مٹانے کا سبب بن جائے، تو سبب بھی ایک ہے اور آگے علت بھی ایک ہے اور مشابہت بھی ایک ہے، دونوں ہی جرم ہیں، دونوں ہی گناہ ہیں، تو پھر جہاں پر کفارے کے ساتھ راقبہ مؤمنہ کی قید آئی ہے، اور اسی راقبہ مؤمنہ والی قید کو زہار کے کفارے کے اندر بھی جاری کیا جائے، یہ کہتے ہیں۔ بہرحال یہ تو ایک فقہی مسئلہ ہو جائے گا نا۔ اچھا، اس کے بعد فعل، فعل کس کو کہتے ہیں؟ ما دل علی مانن فی نفسها واشعر بحیتہ، یہ جو بات آپ کر رہے تھے، اور اپنی حیت، اپنی بناوٹ، اپنی تصریف کے ساتھ وہ تین زمانوں میں سے کسی ایک زمانے پر دلالت کرے، وہ اما ماضٍ، وہ ایک یا تو پھر ماضی ہوگا، او مضارع یا مضارع ہوگا، فاہمہ یفہم، او امر یا فعل امر ہوگا، افہم، والفعل باقسامہ یفید الاطلاق فلا عموم لہ، کہتے ہیں ہاں فعل کا لغوی یعنی استنباط کے اندر مسائل کے استخراج میں فعل کیا معنی دیتا ہے، وہ کہتا ہے فعل جو ہے وہ اطلاق کا فائدہ دیتا ہے تمام اپنی اقسام میں۔ آپ کہتے ہیں مثال کے طور پر جا ذکر جا آتا ہے یا یجیو آتا ہے، یا پھر مطلب کوئی اس کا امر آتا ہے، تو کہتے ہیں یہ مطلق اطلاق کا فائدہ دیتا ہے، جب بھی کہیں فعل آیا تو فعل کا معنی اطلاق ہے، اس میں کوئی قید نہیں ہے، فلا عموم لہ، اس کا کوئی عموم نہیں ہے، یہ جنرلائز نہیں ہے، تو باقی یہ آگے بحث آ جائے گی۔ تو فعل کا استنباط احکام میں کیا اثر ہوتا ہے کہ فعل جو ہے اطلاق پر دلالت کرتا ہے، عموم پر نہیں۔ عموم اور اطلاق میں تھوڑا سا فرق ہے، وہ فرق کہاں پڑیں گے جب ہم آگے مطلق، عموم، خصوص، اطلاق اور مطلق اور مقید کی بحث پڑھیں گے نا، تو وہاں پر فرق خود بخود واضح ہو جائے گا۔ ابھی آپ کو چونکہ پوری طرح عموم کی تعریف کا نہیں پتا، تو اطلاق کی تعریف کا بھی اس طرح پتہ نہیں، اگرچہ میں نے تھوڑا بہت ویسے مثال دینے کے لیے سمجھایا ہے، تو پھر آپ فرق کیسے کریں گے؟ والحرف ما دل علی معنی فی غیرہ، وہ ہوتا ہے جو دوسرے کے ساتھ مل کر اپنا معنی پورا کرتا ہے، یہ میں نے مفہومی ترجمہ اس کا کیا۔ اچھا اب دیکھیں، کتاب و سنت میں بہت سارے ہی ظاہر حروف آتے ہیں، لیکن جب ہم اصول فقہ کو پڑھتے ہیں تو کچھ حروف بہت زیادہ آتے ہیں، تو ہر حرف کا کیا کیا معنی ہوتا ہے، تو انہوں نے کچھ خاص خاص معنی ان کے بتا دیے ہیں۔ الواو، واو اکثر آتا ہے، وتاتیات فتن، یہ واو جو اکثر آتا ہے نا، سب سے زیادہ واو کا استعمال عطف کے لیے ہے۔ تاتیات فتن، یہ عاطفہ آتا ہے، فتفید اشتراک المتعاطفین فی الحکم۔ اچھا، یہ معطوف علی متعاطفین کا ترجمہ کر رہا ہوں، یعنی دو باہم جو معطوف ہیں ایک دوسرے کے اوپر، دو باہم ملے ہوئے ہیں۔ فترید اشتراک المتعاطفین، دو یعنی معطوف علی اور معطوف کے ایک ہی حکم میں شریک ہونے کا فائدہ دیتا ہے۔ سادی سی مثال ہے، آپ بولتے ہیں جاء زیدن و بکرون، کیا مطلب ہوا؟ مطلب یہ ہے کہ یہ واو حرف عطف ہے، یہ فائدہ کیا دیتا ہے؟ اشتراک، شریک ہونا، زید المتعاطفین، متعاطفین سے پہل معطوف علیہ اور معطوف، ٹھیک ہے، یہ جو دونوں ہیں ان کا شریک ہونے کا فائدہ دیتا ہے کس میں؟ حکم میں۔ ان کا حکم کیا ہے؟ جاء زید و بکرون، اس میں حکم کیا ہے دونوں کا؟ دونوں پر کیا حکم لگے گا؟ زید اور بکر پر ہم کیا حکم لگا دونوں رہے ہے۔ ہیں؟ آنا، ٹھیک ہے، المجیو، ان کا حکم ہم کیا لگا رہے ہیں؟ ان دونوں کے اوپر، یعنی ان کے بارے میں خبر دے رہے ہیں آنے کی، تو جب واو آ جائے گا تو یہ دونوں کے اشتراک کا فائدہ دے گا، یہ دونوں کے اشتراک کا فائدہ دے گا۔
ولا تقتضی ترتیبا، یہ ترتیب کا فائدہ بھی نہیں دیتا. ہاں واؤ جو جو حرف عطف ہوتا ہے نا واؤ، یہ ترتیب کا فائدہ نہیں دیتا. آپ کہتے ہیں جا زیدن و بکرن و عمرن و خالدن و خدیجہ، آپ نے یہ سارے لفظ بولے، ٹھیک ہے. اچھا، یہ ایک بات پر تو دلالت کر رہا ہے کہ یہ آنے میں سارے کے سارے زید کے ساتھ شریک ہیں، کیونکہ معطوف علیہ ہے تو زید ہے نا، باقی تو سارے معطوف اول ہے، ثانی ہے، ثالث ہے، رابع ہے، ٹھیک ہے. یہ واؤ یہ فائدہ دے رہا ہے کہ آنے میں یعنی مجیع کے حکم میں یہ سارے شریک ہیں، لیکن یہ کوئی ترتیب کا فائدہ نہیں دے رہا. آپ اس سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ زید پہلے آیا ہے، پھر بکر آیا ہے، پھر عمر آیا ہے، پھر خالد آیا، پھر خدیجہ. نہیں، ہو سکتا ہے خدیجہ سب سے پہلے آئی ہو، بکر اس کے بعد آیا، خالد اس کے بعد آیا ہو، پھر زید آیا، پھر عمر سب سے اینڈ پہ آیا ہو، لیکن واؤ ترتیب کا فائدہ نہیں دیتا. یہ لغوی فائدہ یاد رکھ لیں، کتاب و سنت کے اندر ہے واؤ اکثر عطف کے لیے آتا ہے، اور قرآن مجید کی تفسیر کرتے ہوئے بھی بہت سارے مواقع کے اوپر غلطی لگ جاتی ہے کہ پہلے ایک چیز کا ذکر آیا ہے اور واؤ کے ساتھ ہے، یہ بھی ہوا، یہ بھی ہوا، یہ بھی ہوا، یہ بھی ہوا. تو چونکہ واؤ ترتیب کا فائدہ ہی نہیں دیتا، لہٰذا ہو سکتا ہے جو ترتیب کے اعتبار سے کام بعد میں ہوا ہو، واؤ حرف عطف کے ساتھ اس کو پہلے ذکر کیا گیا. تو واؤ ترتیب کا فائدہ نہیں دیتا. ٹھیک ہے جی، واؤ ترتیب کا فائدہ نہیں دیتا، یعنی یہ ترتیب کا معنی نہیں دیتا کہ یہ معین کرے کہ پہلے کون آیا بعد میں کون آیا، یا پہلے کون سا معطوف علیہ پہلے ہے یا معطوف پہلے ہے اپنے اس حکم کے اندر. ولا تنافی ہے، کہتا ہے یہ ترتیب کا فائدہ بھی نہیں دیتا اور ترتیب کی نفی بھی نہیں کرتا. ترتیب ہو بھی سکتی ہے، ترتیب ہو بھی نہیں بھی ہو سکتی. جب آپ کہتے ہیں مثال کے طور پر بعث نوح و ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ و محمد ابن عبد اللہ صلی اللہ علیہم. اچھا، اس میں ترتیب ہے کہ نہیں ہے؟ بتائیں. ترتیب ہے. جی ہے ترتیب. ہاں، ترتیب زمانے کے اعتبار سے کتاب و زمانے سنت کی کے دیگر، ترتیب ہسٹری. ہاں زمانے کے اعتبار سے کتاب و سنت کے دیگر دلائل کی وجہ سے ہے، تاریخی اعتبار سے، لیکن یہ ترتیب کا فائدہ واؤ نے نہیں دیا. یعنی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کیونکہ لفظ نوح علیہ السلام کا ذکر پہلے ہے تو پہلے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کا بعد میں. یعنی ہم واؤ سے یہ استدلال نہیں کر رہے، ہم کتاب قرآن مجید کے اور دین اسلام کی دیگر تاریخی دلائل کی وجہ سے ہمیں معلوم ہے کہ نوح علیہ السلام پہلے تھے، پھر ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ ہے، پھر موسیٰ علیہ السلام، پھر عیسیٰ علیہ السلام کا، اور سب سے آخر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہم کتاب و سنت کے دوسرے تاریخی دلائل کی وجہ سے کہہ رہے ہیں، واؤ کی وجہ سے نہیں کہہ رہے. تو وہ کہتے ہیں واؤ نہ تو ترتیب کا فائدہ دیتا ہے کہ واؤ ترتیب کے لیے آتا ہو، نہ ہی یہ ترتیب کی نفی کرتا ہے. نہ ترتیب کی نفی کرتا ہے، نہ ترتیب کا اس بات کرتا ہے. ترتیب ہو بھی سکتی ہے، جیسے کہ اس مثال میں ترتیب ہے اور آیا واؤ ہی ہے، لیکن یہ ترتیب کا فائدہ واؤ نے نہیں دیا. ہاں، سمجھ گئے بات. جی. الفاؤ فا وتاتی عاطفتن، یہ بھی عاطفہ آتا ہے. فتفید اشتراک المتعاطفین فی الحکم، معطوف علیہ اور معطوف کے ایک ہی حکم میں شریک ہونے کا فائدہ دیتا ہے. اچھا، مع الترتیب والتعقیب، ترتیب کا بھی فائدہ دیتا ہے اور تعقیب کا بھی فائدہ دیتا ہے. وتاتی سببیتن فتفید التعلیل. چلو ایک اس کا دوسرا معنی کہتے ہیں بھائی، جب آپ کہتے ہیں نا اسی مثال میں بعث نوح فابراہیم فموسیٰ فعیسیٰ فمحمد، ٹھیک ہے. جب آپ یہ کہتے ہیں نا تو پھر یہاں ترتیب ہے. یہاں پر یہ ترتیب میں نص ہے، خارجی تاریخی دلیل نہ بھی ہو. چلو یہ تو ہم کتاب و سنت کے دلائل کی وجہ سے جانتے ہیں. آپ کہتے ہیں جاء زید فعمر، اب ہم ڈنکے کی چوٹ کہہ سکتے ہیں کہ عمر بعد میں ہی آیا ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ جی. جی. کس کی وجہ سے؟ فا کی وجہ سے. کہتا ہے فا تعقیب کے لیے آتا ہے، یعنی تعقیب
ترتیب کا معنی کہ جس ترتیب سے یعنی جو پہلے ذکر ہوا ہے معطوف علیہ وہ پہلے ہے، اور معطوف بعد میں جس ترتیب سے کلام آیا ہے اسی ترتیب سے اس کا ہے۔ اور تعقیب کا معنی ہے بعد میں لانا، عقب، ٹھیک ہے، وہ ترتیب اور تعقیب قریب قریب معنی ہو جائے، تعقیب کا مطلب بعد میں آنا۔ تو امر جو ہے اس میں عقب ہے، یعنی یہ زید کے بعد ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ترتیب سر کا بھی محترم ایک وہ مائیت والا بھی ہوتا ہے نا واو؟ ہاں دیکھیں نا، انہوں نے سارے معنی بیان نہیں کیے، انہوں نے میں نے کہا واؤ کے تو مطلب بہت سارے معنی آتے ہیں نا۔ اب مجھے تو ایک منٹ، یہ مرشد کی کتاب پاس ہی پڑھی تھی، میں نے کہا چلو ایک منٹ۔ اچھا جی، صفحہ نمبر 17، کون سے مرشد کے ساتھ میں؟ مرشد پاک ابن ہشام، ابن اچھا، ہشام الانس نہ میں اس سے بھی بڑا مرشد کوئی نہیں۔ یار یہ کیا کر رہے ہیں؟ ابن شام بہت بڑی ہستی ہیں یار، بہت بڑی ہستی ہیں ابن شام۔ میں اس لیے مرشد کہتا ہوں، مجھے نحو کی اگر تھوڑی بہت سمجھ آئی تو ابن شام رحمہ اللہ کی مجھے سمجھ، ویسے تو میں سرگرداں ہی پھر رہا، نہ ہدایت النحو کی مجھے سمجھ آئی تھی نہ کسی کی۔ جب شرح قطنی ندا پڑھی ہے تو پھر مجھے اس کی صحیح سمجھ آئی۔ شیخ صاحب ابن شام کی کتاب کا نام کیا ہے؟ یہ جو میرے ہاتھ میں ابھی کتاب ہے یہ تو مغنی لبیب عن کتب العاریب ہے، ویسے جو ہم نے مدرسہ میں پڑھی تھی جس سے مجھے صحیح میرا سینہ کھلا تھا وہ شرح قطر الندى وبل الصدى ہے۔ پچھلے جو ہمارے تھے نا، یہ آواز میں انہوں نے فا جزائیہ جزا کے لیے بھی آتا ہے، فا سببیت کے لیے بھی آتا ہے، اور بھی معنی ہیں، انہوں نے عاطفہ والا معنی ذکر کیا ہے۔ اچھا جی، واؤ اور فا کے اندر واؤ فا عاطفہ اور فا عاطفہ میں کیا فرق ہوگا، ہم نے یہ جاننا ہے بھائی۔ فا عاطفہ اور واؤ عاطفہ معنی عطف کا دینے میں، یعنی معطوف علیہ اور معطوف کو ایک ہی حکم میں شریک کرنے میں، تو دونوں کا معنی سیم ہے، ٹھیک ہے، کہ جب حرف عطف آئے گا تو وہ معطوف کو معطوف علیہ یعنی اپنے ما قبل مطبوع کے حکم میں کر دے گا۔ اگر لیکن واؤ جو ہے وہ نہ ترتیب کا فائدہ دیتا ہے نہ ترتیب کی نفی کرتا ہے، اس میں ترتیب ہو بھی سکتی ہے نہیں بھی، لیکن جو فا ہے جب یہ عاطفہ آتا ہے تو یہ ترتیب تعقیب کا معنی دیتا ہے، اس میں نص کے ساتھ ترتیب بھی ہوتی ہے، جو پہلے ذکر کیا جائے گا فا سے وہ ترتیب میں پہلے ہوگا، اور جو بعد میں آئے گا وہ ترتیب میں بعد کے اندر ہوگا۔ تو یعنی ہاں اس کے نص کے اندر اس کے معنی میں یہ شامل ہوگا۔ وطاعتی سببیتن، کہتے ہیں فا سببیت کے لیے بھی آتا ہے، اس کا ایک یہ معنی بھی ہے فتفید التعلیل، یہ اپنے جب آئے گا تو اپنے ما قبل کی تعلیل ما بعد کے ساتھ بیان کی جائے گی۔ مثال کے طور پر اچھا اجتہد محنت کر، فا تن جہا، فتن جہا، محنت کر کیوں؟ تاکہ تو کامیاب ہو جائے، ٹھیک ہے، لے ان تن جہا، تاکہ تو کامیاب ہو جائے۔ یہ جو فا ہے یہاں پر، یہ فا اجتہد کی تعلیل بیان کر رہا ہے، اپنے ما قبل کی علت، تعلیل کا مطلب ہوتا ہے اس کا سبب وجہ بیان کرنا، کاز بیان کرنا، تو یہ فا یہاں پر تعلیل کے لیے آیا ہے، سببیت بیان کرنے کے لیے آیا ہے۔ اور بھی مثالیں ہو سکتی ہیں، میرے ذہن میں یہی مثال ہے۔ اچھا جی، اجتہاد کو اللام معلل کہیں گے سر مطلب؟ ہاں جو پہلا جملہ ہوگا نا اجتہد وہ معلل ہوگا، اور یہ اس کی آگے تعلیل ہوگا،
तंजह जुमला फतंजह। अल्लामुल जार्रा, तो वो जो जर देता है, अलहा मानिन, उसके बड़े मानी हैं। मिन मिनहा, उनमें से एक तालील है, व तमलीक है, वल इबाहा है। यानी ये तालील के लिए भी आता है, वही सबब बयान करने के लिए। यानी इसी मिसाल को इज्तहिद ली तंजा, ली तंजहा, ठीक है। हम ये लाम, वो फतन जहा की जगह हम लामे तालील ले आए, लामे कै जिसको कहते हैं, तो हम गए लितन जहा, ताकि तू नजाह पा जाए, लितुफलिहा, ताकि तू कामयाब हो जाए। तो तालील के लिए, तमलीक के लिए भी आता है। आप कहते हैं अल मालो ले जईदिन, आप कहते हैं अल मालो ले जईदिन, ये लाम जो है वो जैद की मलकियत के माना को अदा करने के लिए है। माल जैद का है, यानी जैद की मलकियत है। ये लाम जो है वो तमलीक का माना यहाँ पर। और इबाहत के लिए भी आता है, वालाकुम रूसो अमवालिकुम। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तुम सूद से तौबा कर लो ना, तो फिर तुम्हारे लिए क्या जायज है, बताओ। कुरान मजीद क्या है, वालाकुम रूसो अमवालिकुम, क्या मतलब होगा। हाँ जी, असल माल का जो असल है, जो हाँ आदमी ने यानी दिया ये, होता हाँ है। यानी एक बंदे को, किसी दूसरे मकरूज को 10 लाख रुपए कर्ज दिया था, और उस पर अदायगी ना करने की वजह से उस पर सूद चढ़ गया और 15 लाख हो गया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि भाई अगर तुम सूद से तौबा कर लो, तो 5 लाख सूद तो तुम ले नहीं सकते। वालकुम रूस अम्वालिकुम, तुम्हारे लिए जायज है तुम्हारे असल माल लेना। वो 10 लाख तुम ले सकते हो जो दिया था, असल माल। तो ये इबाहत के लिए है। अल्लाह ताला ने वाजिब करार नहीं दिया कि तुम्हारे ऊपर लाजिम है कि वो 10 लाख लो, वो माफ भी तो कर सकते हो ना। तो इबाहत के लिए कि वो सूद को छोड़कर जो तुम्हारा असल माल है वो तुम्हारे लिए मुबाह है, ठीक है। अला अल जार्रा वलहा मानिन मिन हल वजूब, कहते हैं भाई किताब और सुन्नत में अला का लफ्ज भी आता है, उसके बहुत सारे मानी हैं। इसमें से एक माना जो है वो वजूब भी है। कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ठीक है। कुतिबा माना खुद भी वजूब के लिए दलालत कर रहा है, लेकिन आसान मिसाल मुझे यही भी लिए चाहिए। अला जो है वजूब के माना में पूरी तरह ना हो, लेकिन समझाने के लिए लाजम कर दी गई अलैकुम। ये जो अला का लफ्ज है ना, ये वजूब पर। हाँ चलो एक और मिसाल, उसमें भी वैसे अ, फर्जियत का खुद लफ्ज आ जाता है। मतलब सीना मुआज बिन जबल को कहा कि आप उनको, जब वो तेरी कलमे वाली बात, तौहीद वाली बात मान लेना, फिर उनको बताना फरादल्लाहु, इफ्तारदा के लफ्ज भी, फरादल्लाहु अलैहिम खम्सा सलावातिन फिल यौम वल लैला। या आप कहें अलल मुस्लिम खम्सो सलावातिन फिल यौमी वल लैलाती। यानी अगर ये लफ्ज बोला जाए तो हम क्या तर्जमा करेंगे, हम कहेंगे मुसलमान पर वाजिब है, फर्ज है 5 नमाजें दिन और रात में। ये फर्जियत का माना हम कहाँ से ले रहे हैं, अला से। अला वजूब और फर्जियत के माना देने के लिए भी किताब और सुन्नत में इस्तेमाल होता है। बस यहीं तक काफी। अच्छा जी। अस्माए सित्ता मुकब्बरा मुवहदा मुदाफा इला गैर याइल मुतकल्लिम, ये हम जब ये लफ्ज बोलते हैं तो हम उन चारों शराइत को जिक्र कर देते हैं। और फम की एक शर्त और है कि वो मीम के बगैर इस्तेमाल हो रहा हो। और जू की ये शर्त है कि वो बामाना साहिब हो, और इसम जिन्स की तरफ मुजाफ हो, और होगा ही वो उस वक़्त इसम जिन्स की तरफ मुजाफ। और बमाना अल्लाजी इसम मौसूल के माना में ना हो, इसम मौसूल जू ताइया उसको कहते हैं, ठीक है। तो उस वक़्त उनका ये इराब है। बाकी हमने ये पढ़ा कि भाई इन अब अख हम, इनमें 3 लुगात जायज़ हैं। सबसे ज्यादा इनमें लुगत कौन सी होगी। अब इब्ने अकील की इस्तिलाह के मुताबिक उसको कौन सी लुगत कहेंगे, मेरे लिखने से पहले पहले बोल दें। वाव अलिफ या के साथ उसको कौन सी लुगत कहेंगे। अस्माए सित्ता ताइयो। की
ये लिखा भी हुआ है इधर, इस्तेमाल इसलिए मैं कहता हूँ ना, नकल लगाना सवाब का काम। अच्छा जी, दूसरी लुगत इसमें क्या होगी? यानी वाओ अलिफ या के बगैर उसको नक्स जम्मा फतह कसरा के साथ नक्स इराब दी। हाँ, उसको फिर क्या बोलेंगे? नक्स अन-नफ्स। ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद फिर तीसरी लुगत क्या होगी? कसर। सर हाँ, कसर। यानी ये तीन तरह की लुगात इसमें जायज हैं। सबसे ज्यादा इसमें क्या है? ये वाली, अब, अख, हम। नक्स उसके बाद फिर दूसरे नंबर पर उससे कम तर, ठीक है, आप कह लें कि उसमें मिसाल के तौर पर 20-30% जो है ना, ये आ जाएगी। तो बिल्कुल आप कह लेना कि 2% या ज्यादा ज्यादा को 5% लुगत जो इस्तेमाल हो जाएगी ना, वो कसर वाली है। कि 5% में ज्यादा कह रहा हूँ मैं, क्योंकि कलाम अरब में हमने कोई इतना ज्यादा पढ़ा ही नहीं है ये लुगत। एक शेर ही हमें मिला है अभी तक, इन्ना अबाहा व अबा अबाहा कद बलगा फिल मजदी गायताहा। अच्छा जी, बाकी जो रह गए, जू, उसमें एक ही लुगत होगी, ठीक है। और वो जू जाजी होगी जब साहिब के माना में होगा। और बाकी रह गया अलहनो, तो उसमें सबसे मशहूर लुगत कौन सी है? नक्स वाली। हाँ, उसको वाव नक्स अलिफ वाली या के साथ इराब देना भी जायज है। ठीक है, 5 हो गए, छठा कौन सा रह गया? फम हाँ, सारे हो फम। गए इसमें। हाँ, फम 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 के अंदर भी जब वो इस्तेमाल होगा वाव मीम के बगैर, तो उसमें एक ही लुगत है, उसमें एक ही लुगत है कि आप अगर उसको वाव अलिफ या के साथ इस्तेमाल करें, या फिर उसको आप मीम के साथ इस्तेमाल करेंगे, तो फिर तो वो होगा ही नक्स के साथ, वहां दूसरी लुगत मुमकिन ही नहीं। तो ये सारा खुलासा हो गया। अब ये जो इराब की हमने शर्तें बयान की हैं, तो शायर इब्ने मालिक इसको बयान करते हैं, व शर्त ज़ल इराबी, जा यहाँ पर इसम इशारा है जी। जा से मुराद हाजा, इसम इशारा। आबराए तनबी होती है ना, इसम इशारा तो जा ही होता है ना। व शर्त, शर्त जा इस, ये इसम इशारा है। बशर्त ज़ल एराब, इस एराब की शर्त ये है, अन युज़फ़ना, कि वो अस्मा मुज़ाफ हूँ। अन युज़फ़ना, वो मुज़ाफ हूँ। अन युज़फ़ना मुअन्नस का सीगा, नून जो है वो नाइब फाइल है। वो नून जो है मुअन्नस क्यों लाया गया? क्योंकि पीछे मकसूद अल अस्मा है। तो जो जमा मुअन्नस होता है ना, सॉरी, जमा मुकस्सर होता है, जमा मुकस्सर होता है, ज़मीर लौटने के एतबार से वो मुअन्नस के हुक्म में आ जाते हैं। अच्छा, तो ये तो है भी गैर ज़वील उक़ूल। अन युज़फ़ना व शर्त ज़ल इराबी, इस इराब की शर्त, कौन सा इराब? इत्माम वाला, वाओ अलिफ या। ये जो इत्माम वाला इराब है, इन पांचों में या फिर 6 में, वाओ अलिफ या के जो इराब की शर्त, वो ये है अन युज़फ़ना, कि वो मुज़ाफ होके इस्तेमाल हो रहे हैं। ला लिल या के लिए नहीं, वो याए मुतकल्लिम के अलावा की तरफ मुज़ाफ हूं। इसका सादा तर्जुमा क्या करेंगे? इस इराब की शर्त ये है कि वो अस्माए सित्ता या के अलावा की तरफ मुज़ाफ हूं। ये तर्जुमा है इसका। व शर्त दल इराबी, इस इराब की शर्त ये है अन युदफना, कि वो मुज़ाफ हूं ला लिल याए मुतकल्लिम के अलावा की तरफ। का जा अखू अबी का ज़ातिला, आया तेरे बाप का भाई, यानी तेरा चचा, ज़ातिला, जो बड़े गलबे वाला है, इस हाल में कि वो बड़े गलबे वाला है। इसमें मल्ले इस्तिशाद अख है, अब है और जा है। हाँ अखू की रफी हालत है, वाव के साथ आ रहा हाँ है। जा फेल, अखू इसका फाइल, अभी जो है ना ये मुजाफ इलैहि है, और मुजाफ इलैहि के बाद ये आगे काफ की तरफ मुजाफ भी हो रहा है। ठीक है, तो देखें, ये अख भी मुजाफ होके इस्तेमाल हो रहा है,
यानी अख अब की तरफ मुजाफ है, अख जो है वो अब की तरफ मुजाफ है, और अब जो है आगे काफ जमीर की तरफ मुजाफ है। उनमें से कोई भी याए मुतकल्लिम की तरफ मुजाफ नहीं। ज़ातिला, एक मिनट जी, क्या करते हैं हम लोग हमारे साथ। अच्छा जी, बात यह है, जा अखू फाइल, इसकी हालत कौन सी है? रफ़ई। रफ़ी हालत किसके साथ आई है, बोल कर बताएं। वाव के साथ। वाव के हाँ साथ। हाँ, वाव के साथ आई है। अच्छा, इसमें इजाफत वाली शर्त पूरी हो रही है ना? व शर्त दल एराब अन युदफ़न, ये मुजाफ हो रहा है किसकी तरफ से? अब की तरफ, ठीक है। अभी। अच्छा, अब हाँ, की तरफ। अब की तरफ मुजाफ हो रहा है, तो इस वजह से इसकी रफ़ी हालत वाव के साथ आना ठीक है। और ये बाकी मुकब्बर भी है और ये मुफरद भी है, वो शर्तें भी इसमें पूरी हो रही हैं। अबी का, अब, ये जो अब लफ्ज है, इसकी कौन सी हालत है अब लफ्ज की? जरी। जरी हालत जरी है हालत, मुजाफ के हाँ होने की इस, वजह से। हाँ जरी हालत है, और ये मुजाफ इलैहि है। ये किसका मुजाफ इलैहि है? अख। अख, अख का। हाँ हाँ, अखू का मुजाफ इलैहि है। अच्छा, और इसके भी या के साथ इराब आने के लिए शर्त है कि ये आगे मुजाफ हो, तो ये किसी की तरफ मुजाफ हो रहा है आगे। जी, काफ के साथ। काफ हाँ, सही है। ये काफ की तरफ मुजाफ हो रहा है, ठीक है। तो ये सारी शर्तें पूरी होगी। आगे फिर जा, जा, इसकी कौन सी हालत है? ये जा नस्बी। बमाना साहिब है। नस्बी है। हाँ, इसकी नस्बी हालत है, ठीक है, नस्ब इराब है। और ये मुजाफ हो रहा है, ये नहीं हो रहा? जी हो रहा है। और हाँ, ये हो रहा है मुजाफ। इतला जो है ना, इसका मुजाफ इलैहि है। इतला मस्तर, इतला का मतलब होता है गलबा, गालिब होना। उलूब से निकला है ना, इतला उलूब से निकला है, उलूब से निकला है। इसको पता नहीं क्या, उलूब से निकला है। एतला या तली, ठीक है, एतला या तली, एतलान, गालिबाना, बुलंद होना। तो तर्जुमा इसका यह है, तेरे बाप का भाई आया इस हाल में कि वो गलबे वाला है, साहिबो एतला इन, गलबे वाला है, ठीक है। अच्छा जी, तो शराइत पूरी हैं। इस एराब की शर्त ये थी कि ये मुजाफ हूं, तो ये मुजाफ होके इस्तेमाल हो रहे हैं। तो इसकी रफ़ी हालत वाव के साथ है, ये भी मुजाफ है। अब की जरी हालत या के साथ है, ये भी मुजाफ है। जा की नस्बी हालत अलिफ के साथ है, ये भी एतला की तरफ मुजाफ हो रहा है जी। ज़कर नहवियून अल इराब हाज़िल अस्माए बिल हुरूफ शुरूतन अरबातन, नहवियों ने इन अस्मा की हुरूफ के साथ इराब आने की, यानी वाव अलिफ के या के साथ इराब आने की चार शर्तें जिक्र की हैं। पहली शर्त यह है अन तकूना मुजाफतन, ये मुजाफ हूँ, वह तुरिद बिज़ालिका मिन अल्लाह तुजाफा। हाँ, कहते हैं कि बचा गया है, एहतराज किया गया है बिज़ालिका, ये शर्त लगाकर, मिन, उस सूरत से, अल्लाह तुजाफा के ये मुजाफ ना हो, यानी इनकी इजाफत के बगैर वाली सूरत से एहतराज किया गया है। यानी जब इनकी इजाफत के बगैर, मैं उसको मुजर्रद सूरत कहता हूँ, उसके लिए मैं लफ्ज क्या बोलता हूँ? मुजर्रद, ठीक है। तो जब यहाँ मुजर्रद बोलूंगा तो वो मुजर्रद नहीं होगा ना जिसको आप मुजर्रद और मजीद फी कहते हैं, ठीक है। यहाँ मुजर्रद जब बोलूंगा तो सियाको सबाक के ताले ये इजाफत के मुकाबला में मुजर्रद बोला जा रहा है, ठीक है, मुजर्रद, बगैर इजाफत के। तो कहते हैं ये शर्त लगा के एहतराज किया गया है, या खारिज किया गया उस सूरत को, मिन अल्लाह तुजाफा, इससे कि जब वो मुजाफ ना हो, फ़इन्नहा, बस बेशक ये अस्मा, ही नायजीन, उस वक़्त, कब, जब ये मुजाफ ना हो, तो और अब बिल हरकत ज़ाहिरत, हरकत ज़ाहिरा के साथ इनको इराब दिया जाएगा। हाजा अबुन, राई तो अबन, मरर तो बे अबिन। अच्छा, ये नक्स वाली सूरत है, अबुन अबन अबिन, ये कौन सी सूरत है?
नेक्स्ट सॉरी। हाँ हाँ, यानी इसको इसको हाँ इसको यानी इराब की अक़साम में तो नक्स ही कहेंगे, लेकिन मसला ये है कि ये नक्स हम उस सूरत पे नक्स नहीं बोल सकते। क्यों? उस वक़्त के नक्स का मतलब ये है कि ये मुजाफ हूं, तब भी आप इनको जम्मा फता कसरा के साथ इराब दें, तो ये तो इजाफत के बगैर है ना। अब ये नक्स वाली वो सूरत नहीं है, ये तो आम जैद बकर की तरह, आम अस्मा की तरह इस्तेमाल हो रहा है। हम नक्स उस वक़्त कहेंगे इतमाम के, अस्माए सित्ता के इराब बिल हुरूफ के मुकाबले में हम नक्स उस वक़्त कहेंगे जब शराइत पूरी भी हो रही हूं, फिर भी आप अख हम को और अलहन को आप जम्मा फता कसरा के साथ इराब दे रहे हैं, जबकि शराइत पूरी हैं, फिर मुजाफ भी हैं, मुकब्बर भी हैं, मुवहद भी हैं, या मुतकल्लिम की तरफ भी मुजाफ नहीं, चारों शर्तें पूरी हो रही हैं, फिर भी आप इनको वाव अलिफ या के साथ इराब ना दें, तो फिर इस इराब बिल हुरूफ बिना की बहस में उस वक़्त उसे नक्स कहेंगे। वैसे तो अपनी बिल हरकत क्या देंगे? यहाँ इराब बिल हरकत असानी दूसरी सूरत ये है अन तुजाफा इला गैर याइल मुतकल्लिम, और दूसरी ये है अन तुजाफा के इनको मुजाफ किया जाए इला गैर याइल मुतकल्लिम, याय मुतकल्लिम के अलावा की तरफ मुजाफ किया जाए, ये दूसरी शर्त है। हाजा अबू जईदिन व अखू हो व हमू हो। अच्छा, रई तो अबा जईदिन व अखा हो व हमा हो। अच्छा, हमा हा कहना चाहिए ना। तो कहता हूँ फाइन फाइन उजीफत, कहते हैं अगर इनको इजाफत की जाए इला याइल मुतकल्लिम, याय मुतकल्लिम की तरफ, तो फिर क्या होगा? और बत बेहरकात इन मुक़द्दरतिन, ये तो वो पुरानी बात है। जो इसम भी याय मुतकल्लिम की तरफ मुजाफ हो जाए तो उसका इराब तीनों हालतों में जम्मा फता कसरा तकदीरी के साथ आता है, जाहिर आता ही नहीं है। हाजा गुलामी, रही तो गुलामी, मरर तो बे गुलामी, ठीक है ना। वो हाजा अभी रफ़ी हालत जम्मा तकदीरी के साथ, रही तो अभी नस्बी हालत फतहा तकदीरी के साथ, मरर तो भी अभी जरी हालत कसरा तकदीरी के साथ। वलम तो रब हाजिल हरूफ, उस वक़्त भी जब याय मुतकल्लम की तरफ मुजाफ हो जाएंगे तो इन हरकत के साथ इनको इराब नहीं दिया जाएगा। बस याति जिक्र मा तो रब भी हीना इज़िन, कहते इस वक़्त इसका इराब किन के साथ दिया जाएगा? कहते हैं वसयाति जिक्र मा तो रब बिही, उसका जिक्र आगे आएगा, मा तो रब बिही, जिसके साथ इराब दिया जाएगा, हीना इज़िन तब। कहते हैं वो इराब तकदीरी को हम आगे बयान करेंगे। अस्सालिसु, तीसरी शर्त यह है अन तकूना मुकब्बरतन, लेकिन शायर ने शेर में ये शर्तें कोई नहीं लगाई, लेकिन ये शर्तें मौजूद हैं। शायर ने ये नहीं कहा अन तकूना मुकब्बरतन, ये शायर ने, इब्ने मालिक ने ये शर्तें नहीं लगाई, इब्ने अकील शरा में बता रहे हैं हमें। अन तकूना मुकब्बरतन वह तुरिज़ बिज़ालिका मिन अन तकूना मुसग्गरतन, इनकी तस्गीर वाली सूरत से एहतराज किया गया है। फ़इन्नहा, पस बेशक उस वक़्त, कब जब ये मुसग्गर हूँ, तो अरबो इनको हरका इराब दिया जाएगा बिल हरकात ज़ाहिरत, आज़ा उबैयो ज़ैदिन व ज़ुबैयो मालिन व राइतु उबैया ज़ैदिन व ज़ुबैया मालिन व मररतु बि उबैय ज़ैदिन व ज़ुबैय मालिन। अब जा से जू से जुबई हो गया, और अब से उबई हो गया, अख से उखई हो गया, हम से हमई हो गया। अब जब इनकी तस्गीर आ जाएगी तो फिर चाहे बाकी शराइत पूरी भी हों, इनको वाव अलिफ या के साथ इराब नहीं देंगे, बल्कि हरकात ज़ाहिरा के साथ इराब देंगे। और राबियो, चौथी शर्त यह है अन तकूना मुफरदतन, कि ये वाहिद हूँ, तस्निया और जमा ना हूँ। वह तुरिज़ा बिज़ाल का एहतराज किया गया है, बिज़ाल का इस शर्त के साथ, मिन उस सूरत से, अन तकूना मजमुअतन, कि ये जमा हूँ, और मुसन्नातन, ये या तस्निया हूँ। फ़इन कानत मजमुअतन, अगर ये जमा होंगे, और बात बिला हरकात ज़ाहिरत, तो उनको हरकात ज़ाहिरा के साथ इराब दिया जाएगा, क्योंकि इनमें जमा मुअन्नस सालिम तो किसी ने आना नहीं है। जमा मुअन्नस सालिम तो इसने की ना, अब की जमा मुअन्नस सालिस अबाबून आती है, ना अखबून आती है, ना हमून आती है, तो जमा मुअन्नस सालिम तो आना ही नहीं है। जब भी आएगी आबा आएगी, या इखवान आएगी, या इखवातुन आएगी, तो वो जमा मुकस्सर का इराब जो होता है वो जमा फता कसरा के साथ ही आता है। ना हो हाय हाउलाए आबा जईदैन जईदीना, राई तो आबा आहम, मरार तो बे आबाहिम, व इन कानत मुसन्नातन, अगर ये तस्निया आ जाएं,
اور بات اعراب المثنى تو اس صورت میں تثنیہ والا اعراب رفی حالت میں الف کے ساتھ، نصبی جری حالت میں یا کے ساتھ دیا جائے گا. بالالف رفعا رفی حالت میں الف کے ساتھ، و بالیاء جرا و نصبا اور یا کے ساتھ نصبی اور جری حالت میں. نحو حازان ابوا زیدین، ابوان تھا تو زید کی طرف اضافت ہوئی، نون گر گیا. رائی تو آبا وہی ہی و مرر تو بھی آبا وہی ہی. تو کہتے ہیں کہ جب یہ جمع ہوں گے تو ظاہر ہے یہ جمع مکسر ہی ہوں گے. جب جمع مکسر ہوں گے تو ضمہ فتح کسرہ کے ساتھ اعراب آئے گا، اور اگر یہ تثنیہ ہوں گے تو پھر تثنیہ والا اعراب آ جائے گا الف اور یا کے ساتھ. ولم یذکر المصنف، ابن عقیل اعتراف کرتے ہیں مصنف رحمہ اللہ نے، من هذه الاربعات سوى الشرطین الاولین، کہتے ہیں مصنف نے صرف مضاف الی غیر یا المتکلم و شرط ذا الاعراب ان یضفن لا للیا، دو شرطیں ذکر کی ہیں، ایک ان کی اضافت کی اور دوسری یا متکلم کے علاوہ کی طرف اضافت کی. یہ دو شرطیں صرف ذکر کی ہیں. لیکن باقی شرطیں ہم نے کہاں سے لی ہیں؟ کہتے ہیں وہ ان کے شعر سے ہی لی ہیں. شعر سے کیسے لی ہیں؟ کہتے ہیں مصنف نے جو مثالیں دی ہیں اس میں ایک تو ان کو مفرد استعمال کیا ہے، جا اخو ابی کا ذا تلائن، ایک تو ان کو مفرد استعمال کیا ہے، دوسرا یہ کہ ان کو مکبر استعمال کیا ہے. تو کہتے ہیں مثال میں ہی جو مصنف نے مثال دی اس مثال کی ضمن میں وہ شرطیں ویسے ہی اس نے بیان کر دی ہیں، ان کو اس نے ہیڈنگ دے کے بیان نہیں کیا. ثم اشار الیہما بقولہ وشرط ذا الاعراب یضفن لا للیا، ای شرط و اعراب حاضی الاسماء، ان اسماء کی شرط یہ ہے بالحروف، حروف کے ساتھ اعراب آنے کی، ان تضاف الی غیر یا المتکلم کے یا متکلم کی علاوہ کی طرف ان کو مضاف کیا جائے. فعلما من ھذا انہ لا بد من اضافتها، تو اس سے یہ بات معلوم ہو گئی کہ ان کا مضاف ہونا لازمی ہے، لا بد کوئی چارہ نہیں ہے سوائے ان کے مضاف ہوئے، یہ اعراب دینے کے لیے اضافت کے بغیر چارہ نہیں ہے. وانہ لا بد، اور نہیں ہے کوئی چارہ، یعنی آپ اس کا ترجمہ کرتے ہیں اور ضروری ہے ان تکون اضافتها کہ ان کی اضافت ہو الی غیر یا المتکلم، یا متکلم کے علاوہ کی طرف. یہ دو چیزیں تو معلوم ہو گئی. وَيُمْكِنُ أَن يُفْهَمَ الشَّرْطَانِ الْآخَرَانِ مِنْ كَلَامِهِ، کہتے ہیں کہ اچھا، کہتے ہیں ممکن ہے کہ دوسری جو دو شرطیں رہ گی نا مکبر ہونے کی اور مفرد ہونے کی، وہ اس کے کلام سے ہی سمجھ لو. کلام کیا کہ شروع سے لے کے جو شروع میں اس نے اب، اخ، ہم اور فم وغیرہ ان کی مثالیں دی تھیں، تو وہ مثالیں دی ہی واحد اور مکبر کی ہیں. تو ان مثالوں سے ہی آپ سمجھ لو کہ وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں، انہوں نے ان کے تصغیر کی بھی کوئی مثال نہیں دی. تو جو مثالیں دی ہیں ان مثال کے الفاظ سے ہی معلوم ہے کہ جب یہ والی صورت ہونا مکبر اور مفرد والی تب یہ آئے گا. وَذَلِكَ أَنَّ الضَّمِيرَ فِي قَوْلِهِ، کہتے ہیں یُضَفْنَ رَاجِعٌ إِلَى الْأَسْمَاءِ الَّتِي سَبَقَ ذِكْرُهَا، کہتے ہیں کہ وہ ایسے سمجھا جا سکتا ہے، کہتے ہیں ایسے سمجھا جا سکتا ہے کہ جو یضفنا کے اندر نون کی یعنی جمع مؤنث کی یا نون ہے، یہ ضمیر لوٹتی ہے الی الاسماء التی سبق ذکرها، ان اسماء کی طرف جن کا پیچھے ذکر گزر گیا ہے. وہ سب سے پہلا ذکر کیا تھا؟ ذو تھا، پھر اس کے بعد فم تھا، لہن تھا، اور اس کے بعد اب، اخ، ہم، ان نے 6 اسماء پورے کر دیے. تو کہتے ہیں وَهُوَ لَمْ يَذْكُرْهَا إِلَّا مُفْرَدَةً مُكَبَّرَةً، اور ابن مالک نے اپنے اشعار میں ان اسماء کو جن کی طرف یوزفنا کی نون ضمیر لوٹ رہی ہے، ان کو صرف مفرد اور مکبر ہی ذکر کیا ہے اپنی مثالوں میں. فَكَأَنَّهُ قَالَ، گویا کہ وہ یہ کہنا چاہ رہا ہے وَشَرْطُ ذَا الْإِعْرَابِ، اس اعراب کی شرط یہ ہے ان یضاف ابن و اخواتہ المذکورۃ، کہ اب اور اس جیسے جن کا پیچھے ذکر گزرا ہے وہ یا متکلم کے علاوہ کی طرف مضاف ہوں. یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اب اور اس کی اخوات یا متکلم کے علاوہ کی طرف مضاف ہوں. تو انہوں نے مثالیں کون سے دی ہیں؟ انہوں نے اب کو بھی مفرد اور مکبر ذکر کیا، اخ کو بھی مفرد مکبر ذکر کیا، فام کو بھی مفرد مکبر ذکر کیا، زو کو بھی مفرد مکبر ذکر کیا، اور ہم کو بھی مفرد مکبر ذکر کیا. تو جو وہ ذکر کر رہے ہیں نا وہی والی صورت یہاں پر مراد ہے. وَعْلَمْ، یہ بات جان لو، یہ میں نے شرط بتائی تھی پہلے
वालम, ये बात भी जान लो, अन्ना जू, लफ्ज जू जो बमाना साहिब होता है, ला तुस्तामलो इल्ला मुजाफतन, ये जू जो बमाना साहिब होता है ये इजाफत के बगैर इस्तेमाल ही नहीं होता है। ये जू अत्ताइया से फर्क करने वाली ये चीज भी याद रख लो। जो जू अत्ताइया होगा ना, जिसको हम जू बमाना अल्लाह जी कहते हैं, भाई वो इजाफत के बगैर इस्तेमाल होता है, क्योंकि वो तो मौसूल होता है, आगे उसका सिला आना है, उसने मुजाफ मुजाफ इलैहि तो नहीं बनना। तो ये भी एक पहचान है। जू बमाना साहिब जो कि अस्माए सित्ता में से है, जिसका वाव अलिफ या के साथ इराब आता है, जो कि मोरब है। और जू जो कि मबनी है सुकून पर, और बमाना अल्लाह जी आता है, जू अत्ताइया कहते हैं उसको। इसके अस्माए सित्ता वाले जू बमाना साहिब के और बमाना अल्लाह जी जू में ये बुनियादी फर्क भी है कि जू बमाना अल्लाह जी तो इसम मौसूल है, तो इसम मौसूल अपने सिला की तरफ मुजाफ तो नहीं होता ना, तो ये हमेशा मुजाफ होकर ही इस्तेमाल होता है, जू बमाना साहिब। वला तुजाफ इला मुजमरिन, एक और बात याद रख लो, ये जमीर की तरफ कभी मुजाफ होता ही नहीं है। जू बमाना साहिब जमीर की तरफ मुजाफ ही नहीं होता। बल इला इसमें जिनसिन जाहिरिन गैर सिफातिन, कहते हैं ऐसे इसम जिन्स जाहिर की तरफ मुजाफ होता है जो सिफ्त का सीगा ना हो, यानी इसम फाइल इसम मफूल सिफ्त मुशब्बा। नहवो जाआनी जू मालिन फला यजूजु जाआनी जू कायमिन, ये आप नहीं कह सकते। समझ आ गई बात की? तीन बातें जिक्र की हैं उन्होंने। पहली बात कि जू बमाना साहिब मुजाफ हुए बगैर इस्तेमाल ही नहीं होता। दूसरी बात यह जिक्र की है कि ये जमीर की तरफ भी मुजाफ नहीं होता, जू हो जू हम नहीं कह सकते। तीसरा ये बात की है कि ये इसम जिन्स जाहिर की तरफ मुजाफ होता है, यानी इसम जाहिर, इसम जिन्स जाहिर का मतलब ये है कि भाई जमीर ना हो। जमीर का पहले भी जिक्र कर दिया, और आगे भी कह दिया कि इसम जिन्स हो और जाहिर हो। जाहिर से मुराद ये कि जमीर ना हो। गैर सिफातिन, वस्फ का सीगा ना हो, यानी सीगा सिफ्त ना हो। सीगा सिफ्त इसम फाइल इसम मफूल सिफ्त मुशब्बा हो। तो ये जू में शर्तें हैं। इस जिसका एक इराब बात की तो आपने वो जरा इस सा मुझसे इराब की मिस तो हो गई है। शर्त, जी जी। जू और ताया इजाफत के बगैर इस्तेमाल होता है, क्योंकि वो क्या होता है आपने बताया था, मुब्तदा होता है, पता नहीं कुछ इस तरह से आपने बताया था। नहीं, मुब्तदा नहीं। हाँ, मैंने ये कहा था कि जू अत्ताइया जो होता है, जा इजाफत के बगैर इस्तेमाल होता है, क्योंकि वो कुछ होता जू है, मुझे वो बस चीज। जू अत आमानी, तर्जमा करें जी इसका, जा जू अत आमानी, तर्जमा करें। आया वो इसने मुझे खाना खिलाया था। हाँ, अब देखें ये जो जू है ना, जू, ये कौन सा जू है बमाना अल्लाह की। अल्लाह थी। अल्लाजी। और ये जू अत्ताइया इसी को कहते हैं, बनु तय की लुगत थी। ठीक है, जू अत्ताइया। ठीक है, अच्छा जी। जू बमाना अल्लाजी, जू अत्ताइया। जो होगा जा जू, जू बमाना साहिब, जू हम हो सकता है। नहीं हो सकता। अच्छा, साहिब हम हो सकता है, साहिब हम। जी हो सकता है। हाँ, हो सकता है। वो साहिब लफ्ज तो इजाफा, हम बात करें जू, जू बमाना साहिब जो होता है, यानी जू जो के वाव अलिफ इराब बिल हुरूफ के साथ आता है, और इसका और कोई इराब है भी नहीं, इसमें यही इराब है, तो ये जमीर की तरफ मुजाफ नहीं होता। दूसरी बात यह है कि ये इसम जिन्स की तरफ मुजाफ होता है। मतलब जिन्स ये कि पूरी जिन्स पर बोला जाए, किसी चीज की पूरी जिन्स के ऊपर उसकी पूरी एक जिसको क्या कहते हैं, मतलब पूरी उसकी क्लास के ऊपर बोला जा रहा है ना। अच्छा, और सिफ्त का सीगा भी ना हो, सीगाए सिफ्त भी ना हो, इसम फाइल इसम मफूल, क्योंकि इसम फाइल इसम मफूल में तो खुद सोहबत का और मस्तरी माना का आ जाता है ना, कायम खड़ा होने वाला, तो जू कायमिन, तो वो माना का तकरार आ जाता है, वो इस्तेमाल ही नहीं होता। तो जू अत्ताइया के बारे में मैंने ये कहा था
کہ یہ تو مضاف ہوتا ہی نہیں ہے، یہ ہوتا بھی مبنی ہے، یہ ہوتا بھی مبنی ہے، اور اس کے بعد ہمیشہ جملہ آئے گا، چاہے وہ جملہ اسمیہ ہو، ٹھیک ہے، جا زو ہوا قائم، یہ زو کے بعد جملہ آئے گا، زو بمانا اللہ زی ہوا قائم، تو اللہ زی اسم، زو اسم موصول ہوگا، ہوا مبتدا قائم خبر، یہ جملہ بن کر موصول کا صلہ بنے گا۔ موصول کا صلہ پورا کامل جملہ ہوتا ہے، ناقص نہیں ہوتا، شبہ جملہ وغیرہ بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے جی۔ ہاں، جو زو بمانا صاحب ہوگا وہ ہوتا ہی مضاف ہو کر استعمال ہے، وہ مجرد استعمال ہی نہیں ہوتا، اس کی کوئی مثال ہی نہیں ہے کہ وہ زو بس آ جائے، جا زو، کیا مطلب زو، ٹھیک ہے، چڑیا گھر تھوڑی ہے۔ اچھا جی، تو ضمیر کی طرف بھی مضاف نہیں ہوتا، اور صفت کی طرف بھی مضاف نہیں ہوتا۔ ہاں جی، ہو گیا جی۔ جی جزاک اللہ۔ آگے انہوں نے نقشہ بنایا ہے، شروط و اعراب الاسماء ستۃ بالحروف۔ پہلی شرط یہ ان تکون مضافتن، دوسری شرط یہ ان تضاف الی غیر یا المتکلم، یا متکلم کے علاوہ کی طرف ہو، اور تیسری یہ شرط ہے ان تکون مکبرتن، یعنی مصغر نہ ہوں، اور تیسری چوتھی شرط یہ ہے کہ یہ مفرد ہوں، یعنی تثنیہ اور جمع نہ ہوں، ٹھیک ہے جی۔ یہ بحث مکمل ہوگی، اس بحث کے متعلق کوئی سوال ہو تو بھئی آپ کر سکتے ہیں۔ پھر میں بتا رہا ہوں آخر میں یہ بات یہ ہے کہ اب آخ ہم، یہ وہ بحث ہے جو آپ نے شاید پہلے کتابوں میں نہیں پڑھی، اس میں تین اعراب جائز ہیں۔ سب سے پہلے کو کیا کہیں گے؟ الاتمام، دوسرا شروط الاتمام، پوری ہوں، النقص، ہاں ہاں، شروط پوری ہونے کے باوجود، یعنی شروط پوری ہونے کے باوجود، شروط ساری پوری ہوں، مکبر بھی ہوں، موحد بھی ہوں، مضاف الی غیر یا المتکلم بھی ہوں، پھر بھی آپ تین طرح سے پڑھیں۔ اتمام کیا ہے کہ آپ ابو ہو، آبا ہو، ابھی ہے پڑھیں، ابھی اور دوسری کیا ہے کہ نقص پڑھیں جی، آپ کہیں جا ابو زیدن، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہ جا ابو زیدن، ابا زیدن، آپ ضمہ فتح کسرہ کے ساتھ دیکھیں، مکبر بھی ہیں، موحد بھی ہیں، مضاف الی غیر یا متکلم بھی ہیں، شرطیں پوری ہیں، پھر بھی ہم واو الف یا نہیں دے رہے۔ اور تیسرا ان میں اعراب یہ ہے کہ ان کو کسر کے ساتھ پڑھا جائے، اسم مقصور کی طرف ہمیشہ الف کے ساتھ، جا ابا زیدن، رائی تو ابا زیدن، مرر تو بی ابا زیدن، ٹھیک ہے، تو یہ تین لغتیں اس میں جائز ہیں۔ الہن کے اندر دو لغتیں جائز ہیں، کون کون سی؟ ایک الاتمام جو کہ بہت قلیل ہے، الاتمام قلیل ہے، ٹھیک ہے، وہ کیا ہے کہ آپ شرائط پوری ہوں تو آپ پڑھیں ہنو ہو، ہنا ہو، ہنی ہے، اور دوسری اس کا کیا ہے جو کہ اشہر ہے اور فصیح بھی ہے، یعنی یہ افصح لغت ہے، وہ کیا ہے کہ آپ کہیں ہنو زیدن، آپ اس کو ضمہ فتح کسرہ کے ساتھ اعراب دیں۔ باقی رہ گیا فم، فم لفظ سے جب میم جدا ہو تو پھر اس کے بارے میں یہی اعراب ہے، فو ہو، فا ہو، فی ہے، اس میں کوئی دوسری اور تیسری لغت معلوم نہیں ہے۔ اچھا، اور باقی ایک اور رہ گیا، وہ کون سا ہے؟ زو، جس کی ہم بات کریں، اس میں بھی ایک ہی اعراب ہے، اس میں بھی ایک ہی اعراب ہے جو انہوں نے ذکر کیا، الاتمام والا۔ ہاں، اتمام کے ساتھ۔ تو لغت کے نام اسماء ستہ کے اعراب میں اگر یاد کریں گے تو ایک لغت ہے الاتمام، جس کو اسماء ستہ کا اعراب بالحروف کہتے ہیں، دوسرا ہے النقص ضمہ فتح کسرہ کے ساتھ، اور تیسرا ہے القصر، یعنی ان کو اسماء مقصورہ کی طرح، اسم مقصور کی طرح تینوں حالتوں میں الف کے ساتھ پڑھیں، اور اعراب جو ہے ضمہ فتح کسرہ کی تقدیر کے ساتھ دیں۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔